बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। माशाल्लाह से एक अच्छे खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। मंडे मॉर्निंग है, एक नया आगाज़ है, फर्स्ट वर्किंग डे है, तो नई उम्मीद के साथ और नई क्रिएशन के साथ इस दिन का आगाज़ करना चाहिए। और हम हमेशा से ये बात करते आ रहे हैं कि सबसे पहला जो हमारे इस दिन का आगाज़ है ना, किसी भी दिन का, चाहे वो वर्किंग डे हो, वीकेंड हो, आपने दिन का आगाज़ जो है वो अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से करना है। देखिए इस वक्त जो ओवरऑल सिचुएशन है, वो हम इंडिविजुअल की बात करें, यानी कि इनफरादी सतह पे देखें या इज्तिमाइयत की बात करें, हर लिहाज से हर जगह हमें प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। अजीब टॉक्सिक इन्वायरमेंट जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। इसका हल अगर आप दुनियावी चीज़ों में तलाश करने की कोशिश करेंगे, दुनियावी गैदरिंग में तलाश करने की कोशिश करेंगे, इस मामलात दुनिया में तलाश करने की कोशिश करेंगे, यकीन जाने हल नहीं मिलेगा। इसका हल जो है वो एक ही है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम में है, उसके ज़िक्र में है। आप सुबह जब बेदार होते हैं नींद से, सबसे पहले उस पाकज़ात का शुक्र अदा किया करें कि एक नई सुबह हम जो है वो देख रहे हैं। तो इस नई सुबह का आगाज़ जब उस पाक ज़ात के नाम से होगा, उसके कलाम से होगा, नमाज से, तिलावत कुरान पाक से होगा, तो हमारी ज़िंदगी में सुकून, इत्मीनान, खुशियाँ, कामयाबियाँ, बरकतें क्यों नहीं आएंगी, कैसे नहीं आएंगी? डेफिनेटली आएंगी। सिर्फ़ और सिर्फ ये डायरेक्शन थोड़ी सी हमें दुरुस्त करने की ज़रूरत है, जो हम शायद नहीं कर पा रहे, या हमें लगता है कि दुनिया के सारे काम कर लेंगे तो हमें कामयाबी भी मिल जाएगी, हमें जो मकाम, जो इज़्ज़त, जो शोहरत, जो बुलंद मर्तबा चाहिए वो हमें मिल जाएगा। तो जो हमारे फ़राइज़ हैं, जो जिस पाक ज़ात के ज़िक्र से, जिसके नाम से, जिसका शुक्र अदा करने से हमें तमाम चीज़ें मिल जाती हैं, उसको हम कहीं ना कहीं नज़रअंदाज करने लग जाते हैं। कहते हैं अच्छा बाद में कर लूँगा। वो जो बाद है ना, वो हमारी फिर कभी नहीं आती। तो कोशिश किया करें कि अपनी इस रूटीन को अगर आप यकदम नहीं चेंज कर सकते तो स्लोली, ग्रेजुअली, आहिस्ता आहिस्ता आप चेंज करने की कोशिश करें। तो यकीन जाने जो आप इत्मीनान पाएंगे, जो आप सुकून पाएंगे, आप वो उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। आपको तमाम तर वो चीज़ें, वो शोहरत, वो मकाम, वो बुलंदियाँ आपको ज़रूर मिलेंगी। इसी प्यारी बात को लेकर हम आगे बढ़ते हैं। आज के ओवरऑल जो मौज़ूआत हैं हमारे बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही अहम है। मंडे मॉर्निंग है, फर्स्ट वर्किंग डे है, पहला शो है, तो हमने कहा कुछ इंटरेस्टिंग आपके साथ मौज़ूआत हम शेयर करें। वैसे तो हमारे ओवरऑल जितने भी मौज़ूआत हैं बहुत अहम होते हैं, वक्त की ज़रूरत होते हैं, हमारी प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट करते हैं, क्योंकि एंटरटेनमेंट की जब हम बात करते हैं तो उसके लिए बहुत कुछ है, बहुत कंटेंट पड़ा हुआ है। सोशल मीडिया के आप कोई भी ऐप उठा के देख लें, आपको भरमार वहाँ पे जो है वो एंटरटेनमेंट की मिलती है। लेकिन हमारी प्रैक्टिकल लाइफ के हवाले से जब हमें कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं, जिस कोई ऐसे प्रॉब्लम्स है, जब उनको सोल्यूशन की जानिब हमें बढ़ना होता है, तो हम चाहते हैं कि उस प्रॉब्लम के ऊपर कुछ ना कुछ डिस्कशन हो रही हो, कहीं ना कहीं हमें कोई हिंट मिल जाए, कोई ऑप्शन मिल जाए कि हम इस प्रॉब्लम से कैसे निकल सकते हैं। तो हमारे मौज़ूआत कुछ ऐसे होते हैं। आज का टॉपिक भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे कबल आपको हम डेली डोजेस की जानिब लेकर चलेंगे, यानी कि आज की पहली स्टोरी की जानिब। आज की हमारी पहली स्टोरी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड की है। अक्सर हम बात करते हैं कि हेल्थ इज़ वेल्थ, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। और जब आप तंदुरुस्त रहते हैं, तवाना रहते हैं, तो फिर जो हम काउंट कर रहे होते हैं ना, मेरी एज 30 है, 40 है, 45 है, 50 है, ये जो नंबर है ना, आप इन पे ना जाया करिए। एज इज़ जस्ट अ नंबर। आप नंबरिंग पे जाएंगे तो फिर आप कहेंगे ओह माय गॉड, मैं तो इतना बूढ़ा हो गया और ये इतनी बूढ़ी होती जा रही हूँ। अगर आप अपनी सेहत पे फोकस करते हैं तो ये सिर्फ आपको नंबरिंग ही लगेगी, आप तंदुरुस्त, एक्टिव नज़र आएंगे। तो ये चीज़ आपको इस स्टोरी से वाज़े हो जाएगी कि ये जो हम नंबरिंग के पीछे पड़े हैं कि 30 साल, 50 साल, 60 साल, ये आपको इससे फिर आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। आइए आपके साथ स्टोरी शेयर करते हैं। ये जो ख़ातून है जनाब, ये 90 साला ये ख़ातून है। हम पाकिस्तान की बात करें, अपने एशियंस की बात करें, तो यहाँ पे 30-35 साल की जो ख़वातीन है उनके जो है ना वो गिट्टे गोडे रह जाते हैं, वो प्रॉपर नहीं चल पाती। एक्सरसाइज करना या इस तरह का वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करना तो बहुत दूर की बात है। तो जनाब ये 90 साला ख़ातून है और इसने तकरीबन 3 मिनट तक ये लटकी रही है और इसने ये नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है। अमेरिका की ये रहने वाली ख़ातून है, एथलीट है, और जो इसने मीडिया को बताया, या उसके मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसकी जो प्रॉपर उम्र बताएगी वो 90 साल और 231 दिन जो है वो बताई जा रहा है। और इसने ये जो रिकॉर्ड कायम किया है, ये 2 मिनट और 52 सेकंड लगभग ये लटकी रही है। और इसने जब ये रिकॉर्ड एक पहले जो एथलीट से उससे इसने छीना है, जिसकी उम्र जो थी वो 81 ईयर्स जो है वो बताई जाती है। और ये रिकॉर्ड पहले कायम हुआ था 2024 में। अब ये एक नया रिकॉर्ड इस खातून ने कायम किया है और इसने बताया है कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी के दौरान तकरीबन जो है वो 10 मुख्तलिफ़ खेलों में इन्होंने पार्टिसिपेट किया। उसकी कोचिंग जो है ये करती रही हैं और फरवरी
سے انہوں نے اس ریکارڈ کی کوشش یعنی کہ اس کی تربیت اس کی ٹریننگ لینا انہوں نے شروع کر دیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے بتایا کہ میرے لیے ریکارڈ کے لیے جانا اور اس طرح سے جشن منانا یعنی کہ یہ ایک بالکل نیا تھا، بالکل مجھے آئیڈیا اس چیز کا نہیں تھا، اور میں نے اپنی زندگی میں اپنے 4 بچوں اور 10 پوتے پوتیوں کو بھی ان کے مختلف جو ایتھلیٹ ہے یا مختلف جو کمپٹیشن ہے اس میں کامیابی کے لیے ان کو تیار کیا، یعنی کہ ان کی ٹریننگ کرتی رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بتایا کہ 90 سالوں میں کبھی انہوں نے سوچا نہیں تھا کہ میں اتنی خوش قسمت ہوں گی کہ مجھے توجہ جو ہے وہ اتنی مل جائے گی، اتنی تربیت یا موجودہ جو ایک کہیں کہ انہوں نے جو ایک حقیقت میں ایک ٹائٹل اپنے نام کیا ہے، ایک ورلڈ ریکارڈ جنہوں نے قائم کیا ہے، تو یہ بالکل اس کو اندازہ نہیں تھا، یہ کبھی انہوں نے سوچا نہیں تھا۔ تو آپ اس سٹوری سے اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے قسمت وہ بھی ایک لک کی بات کرے تو وہ بھی ساتھ ساتھ بعض دفعہ چلتی ہے، لیکن آپ کی جو ہمت ہے، آپ کی جو محنت ہے، آپ کی جو لگن ہے وہ بھی بہت زیادہ میٹر کر رہی ہوتی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں ناظرین، ان کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا کہ کہیں نہ کہیں آپ اگر کسی کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں، کہیں نہ کہیں آپ میں یہ لگن ہے تو آپ پھر عمر نہیں دیکھیں گے۔ جیسے میں نے پہلے کہا نا کہ یہ جو ہم نمبرنگ کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ 30 40 سال 50 سال تو ہم پھر کچھ کر نہیں پاتے، تو یہ ایج از جسٹ آ نمبر، اس کو آپ نظر انداز کریں، اور آپ اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں، کچھ کرنے کی چاہ رکھتے ہیں تو آپ پھر عمر کے کسی بھی حصے میں ہوں گے، چاہے آپ 80 سال کے ہیں، چاہے آپ 90 سال کے ہیں، آپ وہ چیزیں کر گزرتے ہیں۔ اور اس سٹوری سے ہمیں یہ چیز واضح ہوتی ہے کہ اگر آپ اپنی فٹنس کو برقرار رکھیں، اگر آپ اپنی ہیلتھ پہ فوکس کرتے ہیں، اپنی صحت کو آپ ترجیح دیتے ہیں، اہمیت دیتے ہیں، تو آپ اوبویسلی کچھ بھی کر گزریں گے۔ لیکن اگر آپ دنیا کے سارے کام کرنے کو تیار ہیں، آپ اپنے آفس کی ہر وہ پوزیشن لینا چاہتے ہیں، تمام فائبر کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں، اپنے بزنس کو بہت زیادہ بوسٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اپنی صحت کو آپ نظر انداز کر رہے ہیں تو پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ صحت ہماری پہلی جو ہے وہ ترجیح ہونی چاہیے، اولین ترجیحات میں ہونا چاہیے۔ تو آئی ہوپ اس سٹوری سے آپ نے یہ سیکھا ہوگا کہ صحت کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ آج کا ہمارا جو پہلا ٹاپک ہے جس پہ ہم ڈسکشن کرنے جا رہے ہیں بڑا امپورٹنٹ ہے۔ عورت کے حوالے سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ عورت کے جو خواب ہیں، یعنی کہ اس کی جو ایک شخصیت ہے یا اس کے اوبویسلی ہم مردوں کی بات کریں یا خواتین کی بات کریں، ہر ایک کے خواب ہوتے ہیں، ہر ایک کا سپنا ہوتا ہے، ہر ایک کی اپنی اپنی ایک چاہ ہوتی ہے کہ وہ کسی پوزیشن پہ پہنچنا چاہتا ہے، کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ تو کہیں نہ کہیں اب مرد تو اوبویسلی ہر کام میں اپنے آپ کو وہ منوا لیتے ہیں، خواتین کی بات کریں تو کہیں نہ کہیں سپورٹ کا ایشو آ جاتا ہے، کہیں نہ کہیں فیملی بیریئر آ جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں کلچر کو لے کے چیزیں آ جاتی ہیں، کہیں نہ کہیں وہ ایموشنل چیزوں کے ہتھے جو ہے وہ چڑھ جاتی ہے۔ بعض دفعہ اسے بہت اچھی فیملی گھر سے یا سسرال سے یا سوسائٹی اس کو بہت زیادہ اپروچ کر لیتی ہے، بہت زیادہ اس کو سپورٹ کر لیتی ہے، لیکن بعض جگہوں پہ ایسی بھی سچویشن دیکھنے کو ملی ہے کہ وہ بہت زیادہ ٹارچر ہو رہی ہوتی ہے، بہت زیادہ ایموشنل بلیک میل ہو جاتی ہے، تو کہیں نہ کہیں اپنے سپنوں کا، اپنے خوابوں کا گلا اس کو گھونٹنا پڑ جاتا ہے۔ تو کیا اس پوری سچویشن میں ہم کس طرح سے اپنی خواتین کو امپاور کر سکتے ہیں، کس طرح سے، کیونکہ ہم دیکھیں تو 50+ پرسنٹیج ہم خواتین کی دیکھ رہے ہیں اس وقت سوسائٹی کے اندر، یعنی کہ نصف سے زائد جو پارٹیسپیشن ہے وہ ہماری خواتین کی ہے، تو ہم ان کو نظر انداز کسی بھی لحاظ سے کسی بھی صورت میں نہیں کر سکتے۔ تو اسی پہ بات کرتے ہیں، اس پہ ڈسکشن کے لیے ہماری مہمان ہمیں جوائن کر چکی ہیں۔ آپ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں، پولیٹیکل شخصیت بھی ہیں ماشاءاللہ سے آپ، اور آپ ایگزیکٹو ممبر بھی رہی ہیں فیڈریشن آف پاکستان کراچی اور اسلام آباد کی، تو اوبویسلی آپ اچھے سے خواتین کے جو مسائل ہیں یا ان کو کس طرح سے امپاور کیا جا سکتا ہے اس پہ ہماری رہنمائی فرما سکتی ہیں۔ فرح شیخ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام، کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو سو مچ فرح صاحبہ۔ بتائیے گا اس وقت خاص کر جو ہماری ورکنگ لیڈیز ہیں یا اوور آل اگر میں ایک جنرل خاتون کی بات کروں تو سپنوں کی دنیا سے یا سپنوں کی زندگی سے لے کے حقیقت تک کہ اگر میں سفر کی بات کروں تو آپ کیا سمجھتی ہیں اس وقت ایک خاتون کو، ایک عورت کو اس پریکٹیکل لائف کے اندر، اس سوسائٹی کے اندر کن مشکلات کا سامنا ہے؟ کون سے ایسے ایشوز ہیں، کون سے ایسے مسائل ہیں جو ہماری ایک عورت جو ہے فیس کر رہی ہے؟ فرسٹ آف آل السلام علیکم، تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می۔ یہ جو ہمارا عورتوں کا جو مسائل ہے یہ تھا ہے اور یہ رہے گا، اسپیشلی ہماری ایشین جو ہمارے ملک ہیں جی اور
اسپیشلی پاکستان میں بھی ہم لوگوں کا جو ہے انوائرمنٹ جو ہم لوگوں کی ہے، اور اس میں یہ ہے کہ عورتوں کو واقعی بہت پرابلمز ہیں اور ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے بیکاز آف گھریلو مسائل، فیملی مسائل، اور مطلب ایوری بڈی از ناٹ دیٹ ایڈوانس کہ بندیوں کو اجازت دے دیں. ایون جو بندیاں ہماری ماشاء اللہ کھاتے پیتے خاندان سے جو ہیں، اور جو ہم میڈیم کلاس جو فیملیز ہیں ان کی بھی، تو ادھر تو یہ پھر بھی چل جاتا ہے، انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے کہ ہاں جی عورت کو نکلنا ہے. ٹھیک ہے، کہیں نہ کہیں وہ انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں، کمپرومائز کر لیتے ہیں. بالکل جی، انڈرسٹینڈنگ. ایک ہمیں بریک لینی ہے، بریک کے بعد میں آپ کی بات کو یہیں سے کنٹینیو کروں گی کہ کچھ فیملیز ابھی بھی ایسی ہیں کہ جو کمپرومائز نہیں کرتی یا انڈرسٹینڈ نہیں کرتی، یا خاتون کو، ایک عورت کو نہیں سمجھتی، انہیں لگتا ہے کہ صرف اور صرف اس نے گھر داری یا بچوں کو سنبھالنا ہے. تو ایسی سوچ کو چینج کرنا کیسے پاسبل ہو سکتا ہے، اس پہ مزید بات کرتے ہیں، بٹ بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا ٹاپک جس پہ ہم ڈسکشن کر رہے ہیں، خواب دیکھنے والی عورت سے لے کر خواب پورے کرنے تک کا جو سفر ہے وہ کیسا ایک عورت کے لیے ہو، تو اسی پہ ہم بات کریں. مزید ڈسکشن کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ کو ذرا کراچی لیے چلتے ہیں. کراچی میں جو بارشوں کا سلسلہ ہے، جو موسمی صورتحال ہے وہاں پہ، اس حوالے سے ایک مونٹاج ہماری ٹیم نے تیار کیا ہے، آئیے ذرا وہ دیکھ لیتے ہیں. جی ناظرین، آپ نے کراچی کا موسم دیکھا. بارش جب ہو رہی ہو تو موسم جو ہے خاصا خوشگوار لگتا ہے، اچھا بھی لگتا ہے، لیکن اگر سڑکوں کے روڈ کے حالات خراب ہو تو یہ بارش جو ہے نا رحمت کی بجائے زحمت بن جاتی ہے. نیکسٹ رپورٹ کی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں جو کہ نوشیرہ فروز سے ہے. وہاں پہ جو بارش کے بعد صورتحال ہے یا وہاں کی جو موسمی صورتحال ہے وہ بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں، اس پہ رپورٹ ہے. جی، حالیہ طوفانی بارشوں، ژالہ باری اور تیز آندھی کی وجہ سے گندم کی جو فصل ہے وہ بالکل گر چکی ہے، اور کسان اس حوالے سے بہت زیادہ پریشان ہے، کیونکہ دن رات ایک کر کے محنت کر کے مہنگی کھادیں، مہنگا ڈیزل اور مہنگے سپرے خرچ کر کے گندم کی فصل کو تیار کرنے والا کاشتکار آج اس حوالے سے شدید مضطرب نظر آتا ہے، کیونکہ اب اس کو اس بات کا خدشہ پیدا ہو چکا ہے کہ گندم کی فصل گرنے کی وجہ سے اس کو اوسط پیداوار بہت کم ہوگی. اس حوالے سے ہمارے ساتھ ایک کاشتکار موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جی، جو حالیہ بارشیں ہوئی ہیں اور ژالہ باری ہوئی ہے اور اس کے ساتھ آندھی بھی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہماری فصلیں جو ہے نا وہ گر چکی ہیں، اور گرنے کی وجہ سے ان کو جو ہے نا وہ پیداوار بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے. تو ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ کسانوں کی فصلوں کا سروے کر کے ہماری جو فصلیں ہیں ان کا سروے کیا جائے اور معائنہ کر کے ان کا ہمارے سبسڈی مہیا کی جائے تاکہ مزید نقصان نہ ہو ہمارا. جی، جا کہ آپ نے کاشتکاروں سے سنا کہ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو سروے کرے، جو گندم کا نقصان ہو چکا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے گورنمنٹ سبسڈی فراہم کرے. جی بالکل، آبویسلی اس پہ جو وقت حکومت ہے اس کو ضرور اس پہ سوچنا ہوگا کہ کس طرح سے فیسلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے لوگوں کو. واپس آتے ہیں ٹاپک کی طرف. فرض صاحب بتائیے گا کہ کیا ہمارے معاشرے میں عورت کو اپنے فیصلے خود کرنے کی آزادی ہے، خواہ وہ اپنی لائف پارٹنر چننے کے حوالے سے کوئی ڈیسیجن ہو، اپنے ایجوکیشن کے حوالے سے ہو، یا اپنا کریئر بنانے کے حوالے سے ہو، کیا یہ آزادی حاصل ہے؟ بالکل ہے. دیکھیے، ہمیں تو آزادی، یہ آزادی کرتے ہیں، ہمیں تو آزادی 47 میں ہی مل گئی تھی. ہمیں اگر آزادی نہ ملی ہوتی تو آج آپ اور میں اس طرح نہ بیٹھے ہوئے ہوتے. ٹھیک ہے، ہم لوگ ماشاءاللہ ایک پڑھا لکھا ملک ہے پاکستان ہمارا. ہم لوگوں کی جتنی بھی جو فیملیز میجورٹی جو ہیں 80% ایجوکیٹڈ پیپل، چاہے وہ غریب ہوں یا امیر ہوں، اور پڑھائی ماشاءاللہ نالج سب کے. تو آپ نے شادی کے بارے میں پوچھا، شادی کے حوالے سے ہو یا اوورآل ہم بزنس کی بات کریں، خواتین اپنے آپ کو آگے لانا چاہتی ہیں تو بالکل اجازت کیا، آزادی ہے. اتنی آج کل دیکھیں پاکستان میں تو زیادہ تر آئی تھنک موسٹ آف دا ٹائم 80% ویمن آر مور اہیڈ دین مین. اور یہ آزادی ہے نا، آزادی ہے تو ہم لوگ آگے بڑھیں. تو میں سمجھتی ہوں بالکل آزادی ہونی بھی چاہیے. اور آج کل کے ہمارے مرد جو ہیں ماشاءاللہ بہت انڈرسٹینڈنگ ہیں، وہ اپنی وائفس کو بھی آگے کرتے ہیں. ہمارے بھائی، بڑی اچھی بات کی کہ ہمارے آج کل کے جو مرد ہیں وہ انڈرسٹینڈنگ ہو چکے ہیں. بالکل یہ بہت اچھی چیز ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے. ہاں، خاندان کی ایک فیملی سپورٹ جو ہے یا خاندانی نظام کا جو ایک اوورآل سسٹم ہے، یہ عورت کو کامیاب کرنے میں کیا رول پلے کر سکتا ہے؟ اصل رول تو انہی کا ہے. اصل رول ہمارے ملک میں، میں اپنے پاکستان کی بات کر رہی ہوں.
no matter she is from high class family, no matter she's a medium class family, no matter she is from family. मैं औरत की बात करी, अगर जब तक आपकी फैमिली की सपोर्ट ना हो, फैमिली से पहले आपका बाप है, ऑब्वियसली, फिर आपका भाई है, उसके बाद अगर आप शादीशुदा हैं तो आपका हस्बैंड है, और असल चीज़ आपका फिर अगर शादीशुदा हैं तो फिर आपका हस्बैंड मेन है. अगर आपको लकीली एक अंडरस्टैंडिंग वाला हस्बैंड मिल जाता है तो आई थिंक नथिंग लाइक इट. फिर तो वो औरत बहुत आगे तक जाती है. हमारी मिसाल ले लें शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा. उनकी सपोर्ट उनके खाविंद थे, उनका बाप था पहले, फिर उनका खाविंद था. तो पाकिस्तान वी आर वेरी प्राउड ऑफ द शहीद रानी कि सबसे पहले दुनिया की प्राइम मिनिस्टर वही थी, हमारे मुल्क को उन्होंने नाम किया. या एग्जैक्टली इस तरह के और बहुत सारे काफ़ी एग्जांपल्स हमारे पास हैं. क्या एक शादीशुदा औरत जो है, ये शादी के बाद अगर एक औरत के सपनों की बात करें, ख्वाबों की बात करें, तो क्या वो उसको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ कर देती है या बिल्कुल ख़त्म कर देती है, या उसको सपोर्ट, जैसे आपने हस्बैंड की बात की, ये भी कहीं ना कहीं रेयर है कि हस्बैंड की सपोर्ट या ससुराल की मिल जाए, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम आप क्या समझते हैं कि खातून जो है वो शादी के बाद अपने सपनों को ख़त्म कर देती है या कहीं ना कहीं उनको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है? देखिए, औरत कभी भी, औरत हो या मर्द हो, वो अपने सपनों को कभी भी ख़त्म नहीं करता या करती. ठीक है, ड्रीम्स हर एक के पास होती हैं, Obviously. चाहे वो मर्द हो, औरत हो, बच्चा हो. ड्रीम्स हर कोई सोचता है. एक बच्चा भी होता है तो वो सोचता है, उसका जो विजन होता है उसके बाप की तरफ होता है, या अगर वो अपनी माँ को देखता है, वो टीचर है, ये डॉक्टर है, ये लॉयर है, तो उसके दिमाग में वो विजन होता है कि मैं भी ऐसा बनूंगा, ऐसा बनूंगा, पायलट, रोल मॉडल के तौर पे वो अपने पेरेंट्स को एग्जैक्टली, देख दैट्स रहा व्हाट होता है. दे ट्राई टू कॉपी देयर पेरेंट्स बेसिकली. और तो ड्रीम तो हर एक का होता है. ड्रीम आप करते हो, सोचते हो, तो उसको फिर आप प्लान करते हो. यस. और अगर आप एक ड्रीम करते हो, और ड्रीम वो नहीं कि ड्रीम जो करते हो, सोचते आप हो, जो सोच रहे हैं, आप जो सोच रहे हो, जो थिंकिंग कर रहे हो, और अगर आप उस तक नहीं पहुंच सकते जो आप चाहते हो, तो फिर तो बड़ा अनफॉर्चुनेट है. बट लेकिन मेजॉरिटी लोग जो इतनी वो स्ट्रांगनेस रखते हैं, दे कैच दे यू नो. यानी इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि औरत हो या मर्द हो, वो अपने सपनों को, अपने ख्वाबों को मरने नहीं देती. कहीं ना कहीं उनको जो एक हकीकत का रूप है वो ज़रूर दिया जाता है. सेल्फ कॉन्फिडेंस जैसे हम अपने बच्चों को देते हैं, मर्दों को देते हैं कि भाई इनमें सेल्फ कॉन्फिडेंस, खुद एतमादी बहुत ज़्यादा है. हमारी ख़वातीन कहीं ना कहीं इमोशनली वीक है या कॉन्फिडेंस वाइज थोड़ा कहीं ना कहीं वो लैक कर जाती है बनिस्बत मर्दों के. तो सेल्फ कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ाया जाए एक औरत के अंदर? देखिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होता है आपका, अगेन आपको, अगर आपको पीछे की सपोर्ट मिलती है तो आपके ऊपर सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है. अगर एक औरत भले एक पढ़ी लिखी है, उसने डॉक्टरी की, उसने वकालत की है, और शी इज़ अ नर्स और व्हाटएवर, लेकिन अगर उसको पीछे से यानी एक सपोर्ट नहीं है तो वो आगे नहीं बढ़ सकती. एग्री. यही है ना, आपने यही पूछा ना. तो मैं तो यही समझती हूँ कि उसकी सपोर्ट उसके घर वाले, फैमिली के साथ साथ सोसाइटी की सपोर्ट की बात करें, जैसे मर्दों को सपोर्ट किया जाता है अगर उन्होंने कहीं डिसीजन लेना है, कहीं वो कामयाब हो रहे हैं, कहीं वो नया बिजनेस शुरू कर रहे हैं, तो उन्हें बड़ा सराहा जाएगा, अप्रिशिएट किया जाता है, इंकरेज किया जाता है. क्या फैमिली के साथ साथ एक औरत को बाहर सोसाइटी से भी वही इंकरेजमेंट, वही सपोर्ट मिलती है जैसे कि एक मर्द को दी जाती है? फैमिली से बाहर, फैमिली के बाहर सोसाइटी की मैं बात करूँ तो देखिए, बाहर सोसाइटी वाले भी देखते हैं जब आपको पीछे से सपोर्ट मिल रही है घर वालों की तरफ से, फैमिली जब सपोर्ट तो कर रही है, फिर आपके साथ वो भी कोऑपरेटिव करते हैं. अदरवाइज आई थिंक बेचारी जो बंदियाँ बहुत ज़रूरतमंद होती हैं, देन दे टेक ओवर एडवांटेज ऑफ द फीमेल्स, जो कि मुझे बहुत तरस आता है. फिर वो ये होता है कि जो बहुत ज़रूरत वाली जो ख़वातीन होती हैं, तो वो अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए तो यू नो दे ट्राई टू खुश मतलब अच्छे लफ्ज़ों में ये करके पॉजिटिवली सोसाइटी को प्लीज़ करती है तो वो कबूल करते हैं. अदरवाइज दे आर नॉट दैट गुड पीपल. सोसाइटी हमारी जो स्पेशली सोसाइटी है, दे वेरी
pathetic, very double standard people. Sorry. I agree. ये चीज़ Totally तो है। double standard. जब तक मुंह पे आप कुछ अपने- उनके फ़ायदे के लिए आप जब तक काम Exactly. कर रहे हैं तो आप बहुत अच्छे वही हैं। मैंने- अगर आप कहीं उनके डिसीजन के अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं तो आपसे बुरा इस मुआशरे में कोई नहीं होगा। Exactly. ये चीज़ तो So they आप take I agree over यहाँ पाई advantage जाती of है। you, मसलन जैसे over advantage, जैसे over time ले लिया और तो अगर आप unnecessary- ओवर टाइम दे रहे हैं तो यू आर वेरी गुड। Exactly, and exactly. और वो कभी कभी वो purposely भी करते हैं, you know, and they try to bug you कि भाई इसको किसी तरीके से इस तरह किया जाए, you know, अपने आप को वो लोग प्लीज करते हैं। तो फिर आपको सोसाइटी को ऐसे ही करना पड़ता है जो बहुत ज़रूरतमंद होती है। जो ज़रूरतमंद नहीं होती वो कहती हैं ओके जी फॉरगेट इट। और ऑब्वियसली जो ज़रूरतमंद होगी वो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को कॉम्प्रोमाइज़ कर लेगी या इस प्रेशर को इस दबाव में आ जाएगी। वर्किंग प्लेस के ऊपर एक औरत के फ़ैसले को कितना सराहा जाता है बनिस्बत मर्द के? क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल एक ही डेजिग्नेशन पे 2 लोग हैं, एक औरत है एक मर्द है, तो से एक डिसीजन जो है वो कहा जा रहा है कि आपने ये डिसीजन करना है, तो आप क्या समझती हैं कि किसको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी, किसके डिसीजन को, मर्द के डिसीजन को या औरत के डिसीजन को? क्या मैंने ये समझी, मतलब कैसे? एक फैसला लेना है हाँ, आपने, तो एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक ही पोस्ट पे 2 लोग हैं, 2 जेंडर काम कर रहे हैं, एक मर्द है एक औरत ठीक है, है। फैसला दोनों से मांगा जा रहा है कि आपने दोनों ने अपनी राय देनी है, किसकी राय का ज्यादा एहतराम किया जा रहा है इस वक्त मुआशरे के अंदर? ये भी बॉस पे डिपेंड करता है। अगर बॉस इज़ वेरी अंडरस्टैंडिंग, अगर बॉस आपका बहुत ही अल्लाह वाला है या बहुत ख्याल एहसास करने वाला है, मैं तो बड़ा कम ही whatever, you know, I'm talking very positively, I'm not using any negative words. तो if he's like very अल्लाह वाला and he's very like cooperative और उसको एहसास है कि जी मैं घर पे भी बीवी और माँ, बीवी और बहन और बेटी छोड़ के आया हूँ, तो ये जो मुझसे कह रही है सामने वाली जो मेरी वो है एम्प्लॉय जो है, तो और वो जो मेरा एम्प्लॉई है जो मर्द है वो ऑलरेडी सेट है, तो ये अगर बात कर रही है जेन्युइन और वो जेन्युइन नहीं कर रहा उसको तो राय का एहतराम करेगा। सही। हाँ, आप लेकिन उसमें भी कुछ इंटरेस्ट होगा। ठीक, आप हमारी नई नस्ल को क्या पैगाम देंगी, खासकर हमारी बच्चियों को कुछ पैगाम देना चाहें? जो हमारी नई लड़कियां हैं जैसे आ रही हैं हमारी कमिंग जनरेशन, स्कूल गोइंग्स, कॉलेज गोइंग, उनको मैं यही कहूँगी बी वेरी सेल्फ कॉन्फिडेंस, हैव सेल्फ कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ, एंड वट एवर यू प्लान, वट एवर यू ड्रीम, go ahead and be strong, be bold, Yes, be exactly. daring, Yes. bold, daring, strong is very important. and if a man is there, don't consider that you're a woman, act like a man so that he should not be taking advantage of you. Thank you so much फरा साहिबा। Thank you Obviously so नाज़रीन, much. ये जो स्ट्रॉन्ग होने की बात की, ये जो बोल्ड होने की बात की, ये तमाम तो चीज़ें आपको आपकी फैमिली से, आपकी तरबियत से आपको मिलती हैं, तो आप एक औरत है तो आप डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग रहे, आप कॉन्फिडेंट रहे। ब्रेक की जाने बढ़े, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक आपके साथ शेयर करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला हमारा जो टॉपिक है बड़ा अहम है। टॉपिक बताने से पहले आपके साथ हम एक और स्टोरी जो है वो शेयर कर लेते हैं, और ये आजकल जो आपने मौसमी सूरत हाल आप देख रहे हैं, ओवरऑल अगर हम मौसम की बात करें, खा वो पाकिस्तान की बात करें या इंटरनेशनली हम वेदर की बात करें, तो इस वक्त जो मौसम है, जो बारिशें हो रही हैं, जो तूफ़ान आ रहा है, ये नॉर्मल वेदर नहीं हो सकता। कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक्सपेरिमेंटल चीज़ें ज़रूर चल रही है, जिसको हम क्लाइमेट चेंज भी कह रहे हैं। तो इसमें जो हमें देखने को मिल रही चीज़, अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ, इस्लामाबाद की बात करूँ, आप देख लें कि कहीं किसी सेक्टर में बारिश हो रही होगी, कहीं किसी जगह पे धूप निकली होगी, कहीं पे बारिश बहुत शदीद होगी, कहीं पे हल्की फुल्की बूंदाबांदी चल रही होगी, और कब कहाँ साथ ओले पड़ना शुरू हो जाए हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता। और यही सिचुएशन ओवरऑल जो है वो पूरी दुनिया में हम देख रहे हैं कि मौसमी लिहाज से हमें इन चीज़ों को फेस करना पड़ रहा है। तो ये जो रिपोर्ट है ये भी एक ऐसे ही तूफ़ान की है जो कि यूनान के बाद अब इसने रुख किया है मिस्र और लीबिया की जानिब, अब ये गामज़न हो चुका है, और जहाँ कहीं जिधर भी तूफ़ान जा रहा है तबाही जो है वो हमें देखने को मिल रही है। तो इसी पे जो है वो हम आपको अब ये स्टोरी बता रहे हैं कि किस तरह पहले इसने यूनान में जो तबाही, एक सुरख तूफ़ान, या आपने वैसे तूफ़ान तो हमने देखा, लेकिन सुरख तूफ़ान जो है यूनान के बाद अब मिस्र और लीबिया की जानिब जो है ये गामज़न हो गया है। और हम देखते हैं कि ये
جب میڈیا رپورٹ کرتا ہے اس کے مطابق اس نے جیسے پہلے یونان اس کی زد میں آیا، اب یہ طوفان بڑھتا بڑھتا باقی ایریاز کی طرف جو ہے اس نے رخ کرنا شروع کر دیا ہے، اور ایک عجیب سی آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ایک صحرا یعنی ریگستان سے جو اٹھنے والی سرخ مٹی جو ہے وہ ہمیں یہاں پہ دیکھنے کو ملتی ہے، جو تیز ہواؤں کے ساتھ آپ دیکھیں تو ہزاروں کلومیٹر تک یہ پھیل جاتی ہے، سفر کرتی جو ہے وہ چلی جاتی ہے، اور جو بھی اس کے راستے میں آتی یہ چیز اس کو یہ تباہ کر دیتی ہے۔ اور اس کے جو ممکنہ اثرات ہیں آپ دیکھیں تو وہ فضائی آلودگی میں شدید اضافہ کر رہے ہیں، سانس کے بہت زیادہ مسائل آ رہے ہیں، دمے کی بہت زیادہ ایشوز جو ہے وہ فیس کرنے پڑے، بہت زیادہ مریض جو ہیں وہ اس بیماری کے جو ہے وہ نظر ہوتے ہیں ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ اور اس طوفان میں جو غیر معمولی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس میں آسمان کا رنگ جو ہے وہ سرخی یعنی مائل ایک نارنجی کلر کا جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ ہو جاتا ہے، اور واضح رہے کہ ایسے طوفان وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں۔ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی جو شدت ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، یورپ تک بھی یہ طوفان جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے، اور جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا کہ اس طرح کے جو ہم اس وقت موسمیاتی تبدیلیاں دیکھ رہے ہیں، جو ہم طوفان دیکھ رہے ہیں، یہ موسم نارمل نہیں ہے، یہ پہلے کی طرح موسم نہیں ہے کہ بارش ہو رہی ہے، بادل آ رہے ہیں، آندھی طوفان چل رہا ہے۔ اب جو موسم ہے وہ عجیب سی کروٹ انہوں نے لے لی ہے، عجیب سا رنگ انہوں نے کہیں نہ کہیں اختیار کر لیا ہے۔ بارش کو دیکھیں تو کس طرح کی غیر معمولی طور پہ بارش ہو رہی ہے، اور ابھی پاکستان میں جو موسم کی سچویشن ہے، جو تبدیلی آئی ہے، اس کی وجہ سے کسانوں کو جو ایک بھاری بھرکم نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ آپ نے اس سے پہلے آپ اسکرین پہ بھی دیکھا، جو ایک رپورٹ ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اب کسان جو ہے وہ پریشان ہے۔ ایک سوال ابھی بھی میرے مائنڈ میں آ رہا ہے جو میں ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ ہم اگر روٹی کی بات کریں، آپ اگر کہیں روٹی لینے جاتے ہیں یا آپ آٹا لینے جاتے ہیں، اس کی آپ کو جو قیمت ہے وہ اچھی خاصی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، روٹی مہنگی ہو رہی ہے، آپ کا آٹا مہنگا ہو رہا ہے۔ لیکن جب ہم کسان کی گندم کی بات کرتے ہیں وہ سستی ہوتی جا رہی ہے، اس کا ریٹ کم سے کم لگایا جا رہا ہے، لیکن اگر مارکیٹ سے آٹا خریدنے جائیں یا روٹی خریدنے جائیں تو وہ بہت زیادہ مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یہ جو تضاد ہے یہ سمجھ نہیں آ رہا، یہ ایک ہر انسان کے مائنڈ میں یہ سوال ہوگا، خاص کر کسان کے مائنڈ میں یہ سوال ہوگا کہ گندم ہم سے سستی لی جا رہی ہے، لیکن اس گندم سے بننے والا آٹا یا جو روٹی ہے اس کو کیوں مہنگا بیچا جا رہا ہے۔ تو یہ اوورال ساری سچویشن ہے جو ہم آپ کے سامنے وقتاً فوقتاً رکھتے رہتے ہیں تاکہ آپ بھی کہیں اس پہ سوچ وچار کریں، آپ بھی اپنا پوائنٹ آف ویو، اپنی رائے جو ہے وہ دے سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے، بہت بڑا ہتھیار ہے آپ کی بات پوری دنیا تک پہنچانے کے لیے، تو آپ اس کا صحیح استعمال عمل میں لائیں تاکہ آپ بھی اپنی آواز بھی بن سکیں اور جو متاثرین ہیں ان کی آواز بھی آپ بن سکیں۔ ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ آج کا جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا، اب اوورال ہمارے سارے ٹاپک آج بڑے انٹرسٹنگ ہے، جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا ہم تعلیم پہ بات کریں گے۔ آپ نے ہمارے پروگرام میں دیکھا ہوگا سچ سویرا میں کہ ہم ایجوکیشن کے حوالے سے بہت زیادہ بات کرتے ہیں، جو اس کے ایشوز اس میں آتے ہیں، جو اس کا ایجوکیشن کا جو ایک رجحان کی اگر بات کریں، تبدیلی کی بات کریں، یا اس کے جن چیزوں میں کہیں نہ کہیں ہم لیک کر رہے ہیں اس کی بات کریں، تو کافی چیزوں پہ ہم آپ کو ڈسکس کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ تعلیم دیکھیں، اگر آپ ایجوکیشن کی بات کریں تو وہ کسی بھی ملک و قوم کی ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہوتا ہے۔ اگر آپ نے کسی بھی قوم کو کامیاب کرنا ہے تو آپ نے اس کے ایجوکیشن پہ فوکس کرنا ہوگا، آپ نے اس کی تعلیم کو جو ہے وہ اوبویسلی بوسٹ کرنا ہوگا۔ تو جو نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہوگا وہ بھی اوبویسلی یہی ہے کہ تعلیم کی اگر ہم بات کریں تو رائٹ ناؤ جو سچویشن ہے ہم نے اس کو ڈگری کے ساتھ ریلیٹ کر دیا ہے کہ ڈگری ہم نے جو ہے وہ لینی ہے۔ سو اس پہ آپ کو ان ڈیٹیل ہم بتائیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے جس پہ ہم بات کریں گے وہ ہے ہمارا بالوں کے حوالے سے، ہیئرس کے حوالے سے ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے، جو اس کے ساتھ ان ڈیٹیل ہم شیئر کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ کی ہیلتھ پہ بات کریں گے کہ سارے ٹاپک ہمارے آج بڑے انٹرسٹنگ ہے۔ ویل اب جو ہم جس ٹاپک پہ ان ڈیٹیل ڈسکشن کرنے لگے ہیں، جس کے حوالے سے ہماری مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں، وہ ہے بالوں کے مسائل۔ ہمارے ہیئرس کے بہت زیادہ ایشوز آ رہے ہیں، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ہمارا لائف سٹائل، ہماری ڈائٹ، یا پھر بہت زیادہ ٹریٹمنٹ ہم لینا شروع کر دیتے ہیں۔ بال دیکھیں، بال کی بھی ایک لائف ہوتی ہے، اس کو بھی کیئر کی ضرورت ہوتی ہے، یا ایک کچھ سرٹن جیسے ہم اگر بیمار ہو جائے تو کوئی نہ کوئی ہم میڈیکیشن کی طرف چلے جاتے ہیں، اسی طرح بال بھی بیمار ہو سکتا ہے، بیچارہ ویک ہو سکتا ہے، اس کو بھی ٹریٹمنٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تو بالوں کی صحت جو ہے وہ کتنی میٹر کرتی ہے، بالوں کی صحت کا خیال کیسے رکھا جا سکتا ہے، یا اس وقت جو زیادہ تر بال ڈیمیج ہو رہے ہیں، ہیئر فال بہت زیادہ ہو رہا ہے، لوگ گنجے پن کا شکار بہت زیادہ ہوتے جا رہے ہیں، مرد تو مرد، خواتین جو ہیں وہ اس مسئلے کا جو ہے وہ شکار ہو رہی ہے، تو اس کا حل کیا ہو سکتا ہے، اس پہ ہم جانتے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں، اور اس پہ ڈسکشن کے لیے ہماری مہمان ہمیں جوائن کر چکی ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز ہمیں جو یہاں پہ
देखने को मिलती है। ऑब्वियसली इस पे हम जानेंगे, इस पे हम बात करेंगे कि सैलॉन्स का हम बहुत ज़्यादा रुख करते हैं, हम बहुत ज़्यादा एक्सटेंशंस का यूज़ करते हैं, फिर वो लॉन्ग टर्म एक्सटेंशंस होती हैं, क्या उससे भी हमारे जो बाल, जो कुदरती हमारी ग्रोथ है या जो हेयर अल्लाह पाक ने दिए हुए हैं, क्या वो भी डैमेज हो सकते हैं? इस पे हम जान लेंगे। और मेहमान हमारे साथ हैं, आप हेयर और स्किन एक्सपर्ट हैं, फ़ारूक नौशीन साहिबा हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी अस्सलाम। हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक बड़े हूँ, लंबे आप अरसे बाद, को 2-4 महीने की बात नहीं, सालों की बात है। बिल्कुल आपने बुलाया, हम आ गए। बस हम तो कोशिश पहले भी करते रहे आपको बुलाने की, आप हाथ नहीं आई हैं। वेल थैंक यू सो मच फ़ारूक आपके वक्त का। मोस्ट वेलकम। थैंक यू। बताइएगा, क्योंकि आपका तो डेली का एक्सपोजर है लोगों के साथ, ख़वातीन मर्द आपके पास आते रहते हैं। आजकल के दौर में जो ये आपने सवाल किया मेरा बड़ा फेवरेट है, ये जो ख़वातीन हमारी वो Yes. नकली बाल लटका के और बड़ा अच्छा समझते हैं। आजकल प्रॉब्लम ये है हमारे यहाँ, जो ये सोशल मीडिया और इन चीज़ों ने रियलिटीज़ पे पर्दा डाल दिया। ठीक है, पहले जो कॉन्सेप्ट था अच्छा लगना है, एक लिमिट्स में अच्छा लगना है, उसको छोड़ के अब जी बाल लंबे करने हैं तो बजाय कि उस पर मेहनत करें। हमें याद है हम अपने बचपन में उस पर हार्ड वर्क करते थे, एफर्ट करते थे, ऑयलिंग करते थे, स्ट्रेटनिंग नहीं किया करते थे, कुछ ऐसी चीज़ें बालों के साथ मजाक कह लें कि नहीं किया करते थे। अब वो इतना बढ़ गया है, ये जेन जी ने और जनरेशन वाई दोनों ने मिल के अब वो आसान हाल ये समझते हैं कि जी फ़लाँ एक्ट्रेस के बाल लंबे हैं, वो ये नहीं समझते कि उसने कितना हार्ड वर्क किया होगा। तो हमें भी वैसे ही लंबे बाल चाहिए, तो क्यों ना हम ऐसा करें कि हम जाके एक्सटेंशन लगवा लें। और ये अब ठीक है, कभी आप फंक्शन पे एक आध दफ़ा लगा लें, किसी शादी पे लगा लें कि आपका हेयर स्टाइल नहीं बन रहा, लेकिन आपने अपनी स्कैल्प के ऊपर परमानेंट जो लगवा लेते हैं और वो आप कोई सोशल मीडिया ऐप खोल लें तो उसके ऊपर आपको नज़र आ जाएगा जी फ़लाँ जो पहले एक्ट्रेस थी अब उन्होंने सैलून बना लिया है, तो अब वो ये आप नकली बाल आके लगवा लें, और वो आपके बाल के साथ यूँ चिपका रहे होते हैं और बंदा देख के कहता है कि यार ये आप क्यों कर रहे हैं अपने बाल के साथ। अच्छा देखें ना, एक कुदरती चीज़ के साथ आप एक आर्टिफिशियल चीज़ लगा रहे हैं एक सर्टेन टाइम के लिए, तो ठीक है, जैसे आपने फंक्शंस की बात की, लेकिन उसको लॉन्ग टर्म या परमानेंट लगवा लेना कैसे पॉसिबल है कि वो आपको इरिटेट ना करे? आप अगर किसी को समझाएं ना कि ये आपको नुकसान दे रहा है, तो कहेंगे वो फलानी फिल्म एक्ट्रेस लगाती है। भाई आपको पता है कि अगर वो फिल्म एक्ट्रेस लगा रही है तो वो सिर्फ शायद फिल्म के टाइम पे लगा रही है। और उनके पास मेकअप आर्टिस्ट हैं, 2 से 3 प्रोफेशनल हैं, वो उनको लगाते हैं, वो रिमूव कर देते हैं। आप एक लेमैन हैं, आपने अपनी लाइफ अपने बाल अपनी लाइफ के हिसाब से रखने हैं। अब लाइक मैंने अपने बाल अपनी लाइफ के हिसाब से रखे हैं कि मैनेजेबल नहीं है कि आप रोज़ाना उठें, इन्हें ड्राई शावर करना ज़रूरी है, इन्हें ड्राई करना है, इनका ख्याल रखना है। अपने प्रोफेशन के अकॉर्डिंग चल रहा है। अब मुझसे नहीं संभाले जा रहे थे, मैंने परसों जाके कटवा दिया, मैं आपका स्टेटस मैंने कट कर दिया कि मैं आपका स्टेटस देख रही थी। बिल्कुल, अगर आप हालांकि माशाल्लाह आपके बाल बहुत प्यारे हैं लेकिन लोग ये समझते नहीं है कि बाल लंबे होना, यूं लंबे होना आपके बालों पे कोई फ़ायदा नहीं है। बाल का हेल्दी होना मेन फ़ायदा है, क्लीन होना, कि आपके स्कैल्प में डैंड्रफ ना हो, आपका स्कैल्प हेल्दी हो। ये जो इतना ज़्यादा हेयर फॉल होता है वो क्यों होता है? सबसे पहले तो आज के बच्चे, आप उनसे पूछे कब सोते हैं, जी सुबह सोते हैं, रात भर जागना। फिर डाइट आप देख लें, फास्ट फूड। उसके बाद फिर आप हमारी जो जेन जी है, इसका जो डिप्रेशन लेवल है वो भी अच्छा, ये एक ना नई चैप्टर जेन जी ने खोला हुआ, इस पे बात करते हैं, ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद ज़रा जेन जी की तरफ हम आते हैं कि इनकी जो एक अपने आप की केयर करने का तरीका है वो टोटली कहीं ना कहीं डिफरेंट होता जा रहा है, जिसके ऑब्वियसली नुकसानात भी हैं, तो इस पे मजीद बात करते हैं ब्रेक के बाद। साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे थे, हेयर स्टाइलिंग की बात करें, हेयर ट्रीटमेंट की बात करें। देखिए, बाल हमारी खूबसूरती है, ख़वातीन की बात की जाए या मर्दों की बात की जाए, आपको एक नई लुक या आपकी एक शख्सियत को नई पहचान आपके बालों से मिल जाती है, लेकिन इसकी केयर करना, एहतियात करना भी बड़ी ज़रूरत है। राइट नाउ बालों के काफ़ी सारे इश्यूज़ आ रहे हैं, मसाइल आ रहे हैं, उसी पे बात करें। फ़ारूक हमारे साथ है। फ़ारूक साहब, हम बात कर रहे थे हमारी जेन जी की, कि इनके अपनी केयर करने का जो तरीका है ना टोटली डिफरेंट हो गया, चाहे वो स्किन की बात करें, चाहे वो हेयर्स की बात करें। तो ये जो डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स भी कर रहे होते हैं, तो ये जो मल्टीपल एक्सपेरिमेंट्स अपने ऊपर कर रहे हैं, इससे भी क्या हम कह सकते हैं कि हमारे बाल या हमारी स्किन जल्दी डैमेज हो रही है? बहुत जल्दी डैमेज हो रही है स्किन का। तो जेन जी थोड़ी समझदार है स्किन के बारे में, मैं उनको नंबर अच्छे दूंगी कि
वो स्किन पे स्किन केयर बड़ी अच्छी कर रहे हैं। स्किन केयर बड़ी अच्छी कर रहे हैं वो, ये गोल्डन पर्ल और ये कचरे को नहीं लगा रहे चेहरे फॉर्मूला पे। क्रीम से बड़े दूर हैं। हाँ जी। तो जेन जी बड़ा ख्याल रख रही है अपनी स्किन का। बालों पे वो थोड़ा जल्दी में आ जाते हैं, बाल वो कहते हैं बस जल्दी से लंबे हो जाएं तो वो भागते हैं कि एक्सटेंशन लगवानी है, और वो भागते हैं कि ये जी स्ट्रेटनिंग। और आप जिस भी शख्स के बाल देखेंगे ना छोटे हैं अगर वो, तो पहली वजह ये है कि जब आप स्ट्रेटनिंग कर रहे हैं ना बार बार, क्योंकि वो हीट के आदी हो चुके हैं और वो हीट से वीक हो जाते हैं, फिर वो खुद बहुत टूटना शुरू हो जाते हैं, कट जाते हैं। तो फिर वो सोचते हैं कि यार मेरे बाल लंबे नहीं होते। लंबे क्यों हों भाई, आप उनको मौका तो दें, वो बेचारे कहीं किसी तरफ जाएं। और अब तो वैसे हीटलेस कर्ल्स और ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन एफर्ट करनी पड़ती है ना, उसका टाइम नहीं है क्योंकि रात को जागना है। तो और सबसे जो मेन चीज़ है आजकल आप देख लें, जेन जी एग्स बिल्कुल नहीं खाती। सारी माएँ मेरे से एग्री करेंगी कि वो बिल्कुल नहीं खाती। उसके अलावा जो सबसे मेन चीज़ है कि आप देखें कि हम सर्दियाँ आती थी बचपन में, हमें सीड्स खिलाए जाते थे। बिल्कुल। अभी वो सीड्स वाला कॉन्सेप्ट ख़त्म है कि ये सारे सीड्स नहीं खा रहे, अपनी पानी वाटर इनटेक पूरा नहीं है। डिप्रेशन बड़ा, स्टडी का भी माँ बाप भी थोड़ी ज़्यादा करते हैं कि जी पढ़ो पढ़ो पढ़ो, नंबरिंग के दौड़ में डाला हुआ है ना। लेकिन मैं जेन जी से ये ज़रूर कहूँगी कि एक वक्त था कि हम 6 दिन स्कूल जाते थे, सिर्फ हमें एक फ्राइडे और या संडे ऑफ होता था, और उन 6 दिनों में हम वेट करते थे कि वो संडे कब। अब जेन जी को फ्राइडे भी ऑफ है, सैटरडे भी, ये फ्राइडे हाफ डे है, सैटरडे भी ऑफ है, संडे भी ऑफ है। तो वो स्मार्ट लॉकडाउन है ना, तो 4 दिन जा रहे हैं, 3 दिन ऑफ। और समवेयर वो हम माँ बाप के लिए भी ऑफ है कि चलो स्कूल छोड़ के आना है चलो यहाँ से और उठो के सीट के छोड़ के आना है, तो उससे बेहतर है कि चलो आप ये करो, आराम कर लो। तो वो जो 6 दिन स्कूल जाने वाले माँ बाप हैं जो अभी भी स्कूल जाते हैं ड्रॉप करने, वो उनके लिए भी थोड़ा सा ऑफ है। लेकिन ज़्यादा चीज़ें ये सोशल मीडिया ने ना बहुत ज़्यादा चीज़ों को खोल दिया है, पर्दे आप कहीं खोल दिए हैं। अब अगर आप एग्जांपल लें मेरी कि मुझे सोशल मीडिया में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन अब मजबूरी ये है कि लोग सवाल करते हैं कि आपका अकाउंट कौन सा है, हमने फॉलो करना है, ऐसे ही टिकटॉक बनाते हैं। अब ये ना कि हम पहले अब फिजिकल आपको विजिट करने की बजाय ना पहले हम आपके सोशल मीडिया देखेंगे। तो अब पहले ज़माने में ये पूछते थे कि आपका बच्चा क्या करता है, कितने ग्रेड्स हैं। अभी माँ बाप बताते हैं कि मेरा बच्चा है, इसके इतने फॉलोअर्स हैं। वो हमें हमारी लाइफ सोशल मीडिया याद आती है जिनके हाथ में एक डंडा होता था और जो हमें पीटा करते थे उस डंडे से। तो और डर भी लगता था, आज भी लगता है, ऊंची आवाज़ माँ बाप के सामने नहीं बोल सकते। लेकिन आज जो बच्चे हैं वो टोटली डिफरेंट हैं, क्योंकि माँ बाप शायद बदल गए हैं। शायद थोड़ा सा कसूर हमारा है कि हम सोचते हैं कि जी हमारे बच्चे हैं, हमने वो जो प्रेशर देखा है वो ये नहीं देखे। लेकिन इस प्रेशर उस सारे बीच में ना ट्रांजिशन में हमने थोड़ा सा अपने बच्चों को ओवर पैम्पर्ड कर दिया है। तो मेरे ख्याल में थोड़ा सा उनकी डाइट, अगर आपको चाहते हैं कि आपका बच्चा उसकी स्किन अच्छी रहे, उसकी बाल अच्छे रहें, तो आपने थोड़ा सा उसकी डाइट पे, उसकी नींद पे, स्लीप पैटर्न पे और उसकी डिप्रेशन पे फोकस करना है। यस। अच्छा, आमतौर पे ये जो हम एक सैलून कल्चर भी बड़ा हम देखते हैं कि पीक पे हमें नज़र आता है, वहाँ पे जो जाके बालों के साथ हम ज़्यादतियाँ करवा रहे होते हैं, बिल्कुल डिफरेंट ट्रीटमेंट चल रहे होते हैं सॉरी, ये डिफरेंट जो कलर्स हम करवा रहे होते हैं, ये क्योंकि इसका भी देखें बाल को दोबारा रिपेयर होने में टाइम लगता है, कुछ सर्टन एक टाइम चाहिए होता है, लेकिन हम रैपिडली चीज़ें करवा रहे होते हैं, उससे भी बाल टूटने का, वीक होने का खतरा है। सबसे जो ज़्यादा बाल ख़राब होते हैं वो बॉक्स कलर से होते हैं जो आप खुद लेके करते हैं। सैलून में अगर आपने अच्छा सैलून चूज़ किया है, जिनका एक एक्सपर्ट के पास गए हैं, जिनका नाम है, जिनका काम अच्छा है, तो वो अच्छा काम करते हैं, वो बाल डैमेज नहीं करते। ज़्यादातर बाल तभी डैमेज होते हैं जब पहले तो लोग सबसे पहले खुद ट्राई करते हैं, वो ये नहीं समझते, वो कहते हैं कलर है ला के अप्लाई कर लो, वो ये नहीं समझते कि सैलून है और वो क्यों आपसे पैसे चार्ज कर रहे हैं। सैलून में भी आपने चूज़ करना है कि आप किन के पास जा रहे हैं बालों के मामले में, जिनका कम से कम नाम हो, जिनकी पहचान हो, जिनकी आप फिजिकली वर्क विजिट कर सकते हैं। क्योंकि ये बालों के साथ जातियाँ तो हम भी करते हैं, हम नहीं रहते भाई, हम समझते हैं कि आप क्यों करते हैं, लेकिन ये है कि हम अच्छे सैलून को चूज़ करते हैं जिनका काम अच्छा हो, और अच्छे भी हैं। और पाकिस्तान में सैलून जो हैं बाहर की निस्बत बहुत चीप हैं।
پرائس وائز کام ان کا اچھا ہے کیونکہ پاکستان ہے نا جس کی ہم ویلیو نہیں کرتے. آپ ملک سے باہر جائیں تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ پاکستان جیسے ملک میں آپ رہ رہے ہیں جنت ہے جہاں کی آپ باتیں کرتے ہیں. دنیا میں یہ کہتی ہوں کہ پاکستان جیسی جگہ نہیں ہے جہاں آپ رہ سکتے ہیں. لٹرلی یہ بات سچ ہے. یہ لوگ اس چیز کی ویلیو نہیں کرتے ہیں, خود کو ٹھیک نہیں کرتے ہیں. وہ ہم ایگزامپل دیتے ہیں گھر کی مرغی دال برابر. اگر برا بھلا کہتے ہیں حکومت کا, ہماری حکومتیں بھی بہت بہتر ہیں. ہمارا جو پاکستان کا انوائرمنٹ ہے لوگ اتنے اچھے ہیں. باہر یہ چیزیں نہیں ہیں. یہ آپ کو یہاں باہر ٹھیک ہے کہیں نہ کہیں احساس ابھی بھی ایک دوسرے کا پایا جاتا ہے. جو چیزیں یہاں ہیں وہ نہیں آپ کو باہر نہیں ملیں گی. جو فیسلٹیز ہیں, انوائرمنٹ ہے, سکون ہے سب سے پہلے. اچھا, میں ایک ریل رات کو میری آنکھوں کے سامنے سے گزری. ایک بندہ تھا, اس کے دانت میں درد تھا, جو ڈاکٹرز کا جو حال ہے وہاں پہ کہ ان کی رات کو ایمرجنسی بند تھی. اب اس بیچارے کے وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے یہ دانت میں درد ہے اور میں 2 گھنٹے سے یہاں پہ ویٹ کر رہا ہوں, گھوم رہا ہوں, کوئی ڈاکٹر مل جائے. کل ہفتہ ہے ہاسپٹل بند, اتوار ہے ہاسپٹل بند, منڈے کو جا کے مجھے اپوائنٹمنٹ ملے گی تو 2 دن میں اس دانت کے درد کا کیا کروں. جو اپوائنٹمنٹ ہے پرائیویٹ ملے گی. تو وہ بھی کہہ رہا تھا کہ بھائی پاکستانیوں تم لوگ خوش قسمت ہو کہ پاکستان میں رہتے ہو اور اتنے اچھے ڈاکٹرز ہیں کہ کال کرو کہ فوراً آ جائیں گے. اتنے اچھے ہاسپٹلز ہیں. پاکستان کے ہاسپٹلز کا جو سٹینڈرڈ ہے, اگر جو اچھے والے ہیں آپ دیکھیں, وہ باہر اویلیبل نہیں ہے. باہر سے لوگ اکثر کہتے ہیں جی باہر علاج فری ہے. وہ فری علاج کے لیے آپ کو 6 مہینے بعد آپ کی باری آئے گی. ہم یہاں پہ ہلکا سا بخار ہوتا ہے نا, ہم او پی ڈی پہنچ جاتے ہیں, وہاں بخار کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہے. آپ کے پاس یہاں پیسے ہیں, آپ بیسٹ ہاسپٹل میں جائیں گے, 24 آور ایمرجنسی ہے. آپ کو باہر آپ کے پاس پیسے ہیں تو پھر آپ فلائٹ لے کے پاکستان آئیں گے تو یہاں ٹریٹمنٹ کرائیں گے, وہاں پہ نہیں. تو پلیز ہمارے ملک کو برا بھلا کہنا بند کر دیں, ہم بہت خوش ہیں اپنے ملک میں. اچھا, اگر کوئی اب کلرز لوگوں کو پسند ہے, موسٹلی لوگوں کے جیٹ بلیک بال ہوتے ہیں, انہیں نہیں پسند ہوتے یا ان پہ سوٹ نہیں کر رہے ہوتے, تو وہ چاہتے ہیں کہ کلر ہم چینج کریں. تو ریپڈلی کلر چینج کروانا یہ تو اوبیسلی نقصان دہ, لیکن آپ کیا ایک سرٹن ٹائم کیا دیتی ہیں کہ اتنے ٹائم بعد ہم ریپیٹ کر سکتے ہیں ٹریٹمنٹ؟ دیکھیں, کلر میں اگر آپ نے روٹ ٹچ کرانا ہے تو آپ ایوری منتھ کرا سکتے ہیں. اوکے, لیکن خود نہیں کرنا, سیلون سے جا کے کرانا ہے, کیونکہ وہ پروفیشنل پراپر آپ کی ساری پارٹیشنز کر کے جہاں جہاں نیڈ ہوتی ہے وہ اس کے اکارڈنگلی, اور ایک ٹائم ان کو پتہ ہوتا ہے کتنے ٹائم کے لیے رکھتے ہیں. اور جو اچھے سیلون والے ہوتے ہیں اگر آپ ٹائم سے پہلے چلے جائیں تو وہ انکار بھی کر دیتے ہیں, کبھی ضرورت نہیں ہے. ہاں جی. سیکنڈلی وہ کنیکٹ اور میچ کرتے ہیں کہ وہ آپ کے بال کو جہاں نیڈ ہے اس سے وہ کنیکٹ, لائک اگر آپ کی گروتھ ہے اور آپ کا اپنا بال ڈفرینٹ نظر آ رہا ہے اور یہ ڈفرینٹ نظر آ رہا ہے تو وہ اس کے بیک سے میچ کر دیں گے. اور وہ جب میچ کریں گے تو ان کو پتہ ہے کتنا والیوم ایڈ کرنا ہے, کلر کو اپلائی کیسے کرنا ہے, مکس کیسے کرنا ہے. اور میں آپ کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ مت کرائیں کیونکہ میں نے خود بھی کرایا ہوا ہے, آپ ضرور کروائیں, لیکن آپ نے اچھا سیلون چوز کرنا ہے, آپ نے اچھی جگہ چوز کرنی ہے, آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ کتنا آپ کو کہہ رہے ہیں کہ سمجھا رہے ہیں. اگر کوئی بندہ آپ کو سمجھا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ ٹھیک بات کر رہا ہے, پلیز مان جائے اس کی بات. جی, اب جیسے آج کل ایک نیا کلر چلا ہوا ہے, وہ بڑا مزے کا, وہ یہ ہے کہ آپ کے نیچے بال بلیک ہیں سارے, اگر لمبے بھی ہیں, اس میں وہ آل آف سڈن پورے آپ کے یہاں پہ پورا اس کو وائٹ کر دیتے ہیں. یعنی کہ آپ کے آدھے بال بلیک ہیں, نیچے آدھے وائٹ ہیں. اس پہ ٹائم بھی بہت پورا دن لگتا ہے, لیکن وہ ان ہے جین زی کرا رہی ہے. وہ سالٹ اینڈ پیپر لک ہے, لیکن جو سالٹ ہے وہ اوپر ہے, بلیک پیپر نیچے ہے. تو وہ کافی ٹرینڈی ہے, کافی ٹائم ٹیکنگ ہے لوگ, لیکن لوگ کروائیں گے. ڈیمیج بھی ہے اس میں. جب آپ اپنے بال کو بالکل وائٹ کر دیں گے, پگمنٹ ختم کر دیں گے, مکمل یعنی کٹ ڈاؤن پورا ہوگا, پورا کٹ ڈاؤن ہوگا. لیکن وہ یہ ہے نا کہ جیسے یہاں اوپر جو سارا اسکیلپ ہے وہ وائٹ ہے اور نیچے آپ کا وہی آدھا بال بلیک ہے. آدھے کو آپ کٹ ڈاؤن کر رہے ہیں, آدھے کو نہیں کر رہے ہیں, لیکن لوگ کرا رہے ہیں. وہ آپ تیار رہیں کہ آپ کو ایک دفعہ پھر کٹ کروانے پڑیں گے. جو اکثر لوگ اسکیلپ یعنی کہ بالکل جڑوں سے روٹ ٹچ ان کا ہوتا ہے, تو اسکن بھی کچھ لوگوں کی ڈیمیج ہونے لگ جاتی ہے, الرجی, کچھ ریشز ہو جاتے ہیں. ظاہر ہے دیکھیں, آپ جب بہت لمبے عرصے تک کلرنگ کے ساتھ کرتے ہیں اور پھر وہ باکس کلر والا مذاق کرتے ہیں اپنے ساتھ, کرتے کرتے ایک وقت آتا ہے کہ اسکیلپ کی بھی بس ہو جاتی ہے. وہ کہتی ہے کہ مجھے چھوڑ دو, مجھے جینے دو, مجھے بھی ٹائم دے دو تھوڑا. جیسے آج کل بچوں کو کہتے ہیں سو جاؤ, تو کہتے ہیں مجھے جینے دو, تو اسکیلپ بھی کہتی ہے کہ مجھے جینے دو. تو وہ آخر کتنا کرے,
नॉर्मल कई लोग ऐसे होते हैं जो बेचारे कलर करवा ही नहीं सकते, उनको एलर्जी हो जाती है। हाँ। लेकिन अगर आपकी स्कैल्प आपको मना करती है तो मना हो जाए, फिर एक्सेप्ट करें जो आप हैं, जैसे हैं। सही। आप साथ भी नाजरीन को पैगाम क्या देंगी, ये जो खासकर जो बार बार हम ट्रीटमेंट लेते हैं, जिनको बड़ा शौक है, तो बालों की हेल्थ के हवाले से कोई मैसेज? मैं उन्हें ये कहूँगी कि देखिए, इत्तेदाल जो है वही ज़िंदगी है। अगर आप इत्तेदाल के साथ चलेंगे तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इंशाल्लाह ताला। लेकिन अगर आप ख़ुद से बार बार डिसीजन लेंगे, पैनिक हो जाएंगे, कहेंगे ये अच्छा नहीं लग रहा, एक डिसाइड कर लें आप कलर, और एक अच्छा सैलून डिसाइड कर लें अपने इर्द गिर्द। कोशिश करें कि थोड़ा नामी गिरामी हो, उनके पास ही जाएं जो भी आपको आपके इर्द गिर्द अवेलेबल है। थोड़े से पैसे ज़्यादा ले लें, कोई बात नहीं, आप थोड़े सस्ते कपड़े पहन लें, कपड़ों से पैसे कट कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच फारूक ठीक है, नशीन, थैंक यू thank सो you, मच। बड़ी जी, अच्छी अल्लाह बात की, कपड़ों से थोड़े पैसे कम कर लें, लेकिन प्लीज़ अपने बालों पे, अपनी स्किन पे थोड़ा खर्चा कर लें, क्योंकि इस पे जो आप इन्वेस्ट करेंगे ना वो लॉन्ग टर्म होगा। कपड़े आपने एक दफ़ा पहनने हैं, दोबारा आपने कहना नहीं इसकी तो पिक्चर्स बन चुकी हैं, दोबारा मैंने इसको पहनना नहीं, तो 40-45 हज़ार का जोड़ा अपने कबर्ड में रखना है। तो वो पैसे आप अगर अपने ऊपर अपनी शख्सियत पे इन्वेस्ट करें, यानी कि अपनी स्किन पे, अपने बालों के ताकि ये डैमेज ना हो। ब्रेक की जाने बढ़े, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक आपके साथ शेयर करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। अगला हमारा टॉपिक है तालीम के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से हम बात करने जा रहे हैं कि एजुकेशन हमारी जो है उसमें जो तालीम के साथ साथ हमारा जो सिलेबस है उसकी क्या वैल्यू है, क्या अहमियत है। रज़िन देखिए, हम बात करते हैं तालीम की, तो तालीम सिर्फ किताबों तक या इसको आप डिग्रियों तक महदूद नहीं रख सकते, या इसके साथ आप इसको रिलेट नहीं कर सकते। देखिए, असल तालीम की अगर हम बात करें ना, जो एजुकेशन का, जो तालीम का पर्पज़ है, जो इसका मकसद है कि इंसान तालीम हासिल क्यों करता है, क्यों कहा जाता है कि पढ़ा लिखा और जाहिल जो है ये बराबर नहीं हो सकते, इसकी यही वजह है कि जब हम तालीम की बात करते हैं, एजुकेशन की बात करते हैं, तो इससे इंसान के जो इखलाक है उसमें बदलाव आता है, जो इसका रवैया है उसमें वो तालीम नज़र आती है, उसकी जो शख्सियत है, उसके चलने फिरने का जो अंदाज़ है, बात करने का, गुफ्तगू करने का, अल्फाज का जो चुनाव है, उसमें वो तालीम नज़र आती है। उसमें तालीम के वो असरात जो है नज़र आते हैं कि वाकई ये इंसान जो है वो पढ़ा लिखा है, तालीम याफ्ता है, सुलझी हुई शख्सियत है। तो तालीम का पर्पज़ ऑब्वियसली यही था। लेकिन आज के दौर में जहाँ हम देखते हैं कि ये इल्म, ये तालीम आम होती हमें नज़र आ रही है, वहीं पे अच्छे सलूक की, अच्छे रवैयों की, अच्छे इखलाक की जो एक कमी है वो बहुत बड़ा मसला बनती जा रही है कि तालीम तो आम हो गई, इल्म तो आम हो गया, लेकिन जो इसका मकसद था, जो इसका पर्पज़ था कि हमने हमारे इखलाक को बेहतर करना है, तालीम और तरबियत इंसान की जो शख्सियत में नज़र आनी चाहिए, उसकी कमी क्यों, उसमें बिगाड़ क्यों, ये एक बहुत बड़ा मसला क्यों। इसी मसले पे आज हम बात करेंगे कि क्या ये जो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि वाकई तालीम हमें एक बेहतर इंसान बनाती है, ऑब्वियसली बनाती है, लेकिन क्यों नहीं इस वक्त बन पा रहे। हम देखते हैं बहुत बड़े बड़े बेहतरीन बिजनेसमैन जो हैं वो प्रोड्यूस हो रहे हैं, लेकिन अच्छा इंसान, बेहतरीन इंसान, आला इखलाक के दर्जे पर फाइज इंसान वो कहाँ पे हैं, कहाँ प्रोड्यूस नहीं हो रहे, क्यों तालीम के साथ जो तरबियत का एलिमेंट जोड़ा जाता है वो क्यों मिस होता चला जा रहा है। या हम बात करें तो हमने हमारी तालीम को, हमारे एजुकेशन को, क्योंकि हम देखते हैं ना हेल्थ सेक्टर की बात करें और एजुकेशन सेक्टर की बात करें तो अब सुनने में आता है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ बिज़नेस बन चुके हैं। जो इनका मकसद था, जो हेल्थ डिपार्टमेंट का जो मकसद होता था कि हमने इंसानी जान, ज़िंदगी जो है वो बचानी है, और एजुकेशन सेक्टर का जो पर्पज़ होता था कि हमने अच्छे इंसान पैदा करने हैं, अच्छी तरबियत जो है वो हमने देनी है, अब हमने इस मकसद को कहीं नज़रअंदाज कर दिया है, इसको हमने सीरियस लेना हमने छोड़ दिया है। हमने हमारी तालीम को कहा है कि हमने डिग्री लेनी है, हमने अच्छे नंबर लेने हैं, A+ ग्रेड होना चाहिए। भले इंसान को, उस बच्चे को, उस नौजवान को, शख्स को जो उसने पढ़ा है उसको उसकी समझ आई हो ना हो, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है या फिर नहीं हुआ, डजंट मैटर, नंबर अच्छे आ गए, वेरी गुड, डिग्री मिल गई है, बहुत अच्छी बात है। क्या यही मकसद रह गया तालीम का? इसी पे बात करेंगे। और इसके साथ साथ देखते हैं कि अगर हम अपने इस्लाम की बात करें, कुरान की बात करें, इस्लामी तालीमात की बात करें,
तो देखिए उसमें भी यही कहा गया है कि आला इखलाक, हुस्न इखलाक, अच्छी शख्सियत जो कि इल्म से आती है, जो कि तालीम से आती है, तालीम और तरबियत, इन दोनों को साथ साथ क्यों रखा गया है, इसीलिए रखा गया। लेकिन यहाँ पे एक सवाल और भी पैदा होता है, हम सिर्फ बच्चे को ब्लेम नहीं कर सकते, हम सिर्फ तालीमी इदारों को ब्लेम नहीं कर सकते, यहाँ पे पेरेंट्स का बहुत अहम रोल आ जाता है। हम ये भी सुनते हैं, कहा जाता है कि माँ की गोद जो है वो बच्चे की पहली दरसगाह होती है। तो इस वक्त हमारी जो माएँ हैं वो क्या कर रही हैं? ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कहते हैं कि बच्चे की तरबियत शुरू हो जाती है, जब बच्चा माँ के पेट के अंदर होता है तब से ही बच्चे की परवरिश और तरबियत का एक एलिमेंट जो है वो शुरू हो जाता है कि माँ के मूड के अकॉर्डिंग वो क्या देख रही है, क्या सुन रही है, क्या पढ़ रही है, क्या एक्ट कर रही है, क्या सोच रही है, ये सारी चीज़ें उसके ऊपर इन्वॉल्व होना शुरू हो जाती है। तो हमारी आज की माएँ क्या कर रही है? फिर बच्चे की पैदाइश के बाद आप उसकी कैसी तरबियत करें? क्या आप उसको दुनियावी चीज़ें पढ़ा रहे हैं कि तुमने बड़े होके बिजनेसमैन बनना है, तुमने बड़े होके बड़ी जो है ना वो पैसे कमाने हैं और ये लग्जरी लाइफ तुमने जीनी है? क्या हमारी जो माएँ हैं वो बच्चों की तरबियत इस लिहाज से कर रही हैं, इस्लामी तालीमात के अकॉर्डिंग कर रही हैं कि हमारा इस्लाम हमें क्या दर्स देता है, आपने अच्छे इखलाक रखने हैं, आपने बड़ों के साथ शफ़क़त करनी है, आपने बच्चों से शफ़क़त करनी है, बड़ों से इज़्ज़त के साथ, तमीज़ के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ आपने पेश आना है। ये जो तालीम और तरबियत का सिलसिला है ये घर से, वालिदैन से, उस एक चार दीवारी के अंदर से ये सिलसिला शुरू होता है। 5 साल क्यों कहा गया कि पहले जो 5 साल है बच्चे और बच्चियों के लिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। उन 5 सालों में आप एक बुनियाद रख चुके होते हैं। अब उस बुनियाद को आपने कितना स्ट्रॉन्ग बनाया है, कितनी मजबूत है, कितनी स्ट्रेट है, ये वालिदैन पे डिपेंड करती है। 5 साल के बाद हम बच्चे को, 4 साल के बाद हम उसको स्कूल उसका एडमिशन करवाते हैं ना, वो प्ले ग्रुप जाता है, नर्सरी, प्राइमरी, उसका ये सिलसिला शुरू होता है। लेकिन उससे पहले काफ़ी हद तक हमारा बच्चा तालीम हासिल कर चुका होता है, यानी कि चीज़ें समझ चुका होता है अपने घर से, अपने पेरेंट्स से, अपने वालिद से, अपनी वालिदा से, कि उसने किस तरह से बात करनी है, उसने किस तरह से जवाब देना है, उसने किस तरह से रिएक्ट करना है। अब देखिए बच्चों का, हम कहते हैं हमारा बच्चा बहुत ज़िद्दी हो गया, बहुत चिड़चिड़ेपन का शिकार है, बात नहीं मानता, बदतमीज़ी कर रहा है। वो क्यों कर रहा है? आपने जो उसके हाथ में फ़ोन पकड़ा दिया ना, पहले हम बैठते थे, अगर फ्री टाइम होता था तो बच्चों के साथ हम कोई ना कोई स्टोरीज शेयर करते थे। आपको अगर याद हो, नानी दादी का जो ज़माना होता था, हम उनके पास बैठते थे, अपने बड़े बुज़ुर्गों के पास, वो हमें मॉरल स्टोरीज सुनाया करते थे जिससे हमारी तरबियत होती थी। अब हम बच्चों को फ़ोन पकड़ा देते हैं, उस पर वो जो डिफरेंट कार्टून्स देख रहे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बिहेवियर हमें देखने को, सुनने को मिलता है। एक बड़ा अगर उन कार्टून्स को थोड़ी देर के लिए देख ले तो उसकी मेंटल कंडीशन जो है ना वो बड़ी अजीब हो जाती है, बट बच्चों की क्यों नहीं होगी? तो ये तमाम पॉइंट्स हैं जिस पे हम ज़रा डिस्कस करने की कोशिश करते हैं कि तालीम और तरबियत, उसका मकसद या उसमें जो सिलेबस की अहमियत है वो कहाँ गई। इस पे बात करने के लिए मेहमान हमें जूम पे ज्वाइन कर चुके हैं जी, हमारे बड़े मोहतरम एजुकेशनिस्ट हैं आसिफ रसूल साहब हमारे साथ हैं जी। बहुत शुक्रिया आसिफ साहब आपके वक्त का। आई होप आपको मेरी आवाज़ आ रही होगी। मुझे बताइएगा, शायद आप म्यूट पे हैं, ज़रा उसको भी देख लीजिएगा। टॉपिक बड़ा अहम है जिस पे हम बात करने जा रहे हैं, सिलेबस, हमारी तालीम। अभी मैं इंट्रो में भी यही बात कर रही थी कि तालीम और तरबियत ये दोनों इकट्ठे हैं, इनको अलग हम नहीं कर सकते। तालीम का जो मकसद था कि इंसान की तरबियत हो अच्छी, उसका अच्छा इखलाक हो, एक अच्छे रवैये का वो मुजाहरा करे। राइट नाउ आप क्या समझते हैं कि क्या हमारी तालीम या उसके सिलेबस पे अगर हम नज़र दौड़ाएं तो जो उसका मकसद था, जो उसका पर्पस था, वो कंप्लीट है या कहीं ना कहीं हम कुछ चीज़ों में लैग कर रहे हैं? बहुत शुक्रिया जी। और एक दफ़ा फिर मैं ये ज़रूर कहूँगा इस सवाल का जवाब देने से पहले कि सच टीवी की ये एक खूबसूरती है, ये उनका एक बड़ा मतलब ज़बरदस्त पर्सपेक्टिव है कि वो हमेशा असर हाज़िर के प्रोग्राम को शामिल करते हैं, करंट इश्यूज को, और स्पेशली ये तो सबसे बड़ा एक एकेडमिक एजुकेशन के हवाले से बात किया जाए जी, मेरे ख्याल में से बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं। मसलन उसमें आप देखें तो ये सारे क्राइटेरियाज मीट नहीं करता, स्पेशली अगर 21st सेंचुरी के हवाले से देखें जी, तो हमें बहुत ज्यादा ओवरहॉलिंग की जरूरत है। और जैसे आपने की तालीम और तरबियत, तो मेरे ख्याल में इसको थोड़ा सा और कर लेना, तरबियत और तालीम अब हमें बहुत ज्यादा, क्योंकि देखें मतलब एक टाइम ये होता था कि एजुकेशन कम थी, इंस्टीट्यूशंस कम थे, लेकिन वहां पे देखें सोसाइटीज में, हमारी सोसाइटीज में अखलाक बहुत अच्छे थे, लोग रिश्तेदारियों का बड़ा ख्याल रखते थे, अच्छा छोटे बड़े का बड़ा ख्याल होता था। मैं सुबह जब आ रहा था तो हमारे साथ एक बुजुर्ग बैठे हुए थे गाड़ी में,
तो उनसे जब मैंने पूरी सुनी तो मैंने उनसे यही सवाल किया कि देखें, मैं एजुकेशन से हूँ, यूनिवर्सिटी सेक्टर में बैठा हूँ, बहुत सारे डिफरेंट जगहों पे हम जाते हैं, जी तो मैंने कहा जो आप लोगों की स्टोरीज हम सुनते हैं उसमें देखें ना कि बहुत कम एजुकेशन के हिसाब से आप लोगों में बहुत ज्यादा खुददारियां थी, अच्छा रिश्तेदारियां बहुत अच्छी थी, सेंस ऑफ कम्युनिटी बहुत अच्छा था, छोटे बड़े का ख्याल रखा जाता था, मतलब हर एस्पेक्ट से। आज क्या बात है मैं कि हर जगह पे स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, मतलब टॉप का काम चल रहा है। क्या हमें वो चीजें माशरे में मिलती नहीं मिलती ना? आपको देखिए कि हर जगह पे ना वो मसाइल है। इसका मतलब है कि हमें थोड़ी सी ओवरहॉलिंग करने की जरूरत है, जो कि एकेडेमिया के पास शायद अभी तक वो उससे ना बहुत ज्यादा जरूरत है तरबियत के हवाले से, ताकि देखें यूनिवर्सिटी के बाद अगर बच्चा निकले ना तो वो सोसाइटी का बड़ा प्रोडक्टिव मेंबर हो, ऑब्वियसली और उसके अंदर ये सारी खूबियां होनी चाहिए, तब जाके देखना कि सोसाइटी अपने और इस तरह जो अब हालात हैं 21st सेंचुरी में, जो बहुत ज्यादा चैलेंज है, उसके अलावा मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा, इसके ऊपर बहुत ज्यादा ओवरऑल की जरूरत है। अच्छा, अगर हम उस्ताद के रवैयों के साथ बात करें, क्योंकि देखिए अगर मैं अपनी बात करूं तो जब हम स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाते थे तो हम अपने उस्ताद को, अपने टीचर को बड़ा फॉलो किया करते थे, जस्ट लाइक अ रोल मॉडल। क्या अब भी बच्चे अपने उस्ताद को रोल मॉडल की तरह समझते हैं, लेते हैं, या उस्ताद का जो रवैया है वो एक तलबा की शख्सियत पर क्या असर डालता है? अच्छा मैं ये बड़ा जबरदस्त सवाल है। इसमें देखें, एक टाइम हम आइडियल टाइम याद करते हैं कि आइडियल टाइम में ये होता था कि टीचर्स बहुत ज्यादा फोकस करते थे, चले उसको हम ना 70-100 की रेशियो में देते हैं कि 70% लोग पसंद किए जाते थे, सपोर्ट करते थे। जी अब ये जो रेशियो है ना ये 40-60 पे आ गई है, ठीक है। मसलन अब भी ऐसे स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज और इवन मदरसा या बहुत सारे दूसरे जो इदारे हैं, टेक्निकल इंस्टीट्यूशन है, बहुत सारे ऐसे असातिज़ा हैं जिनको बच्चे अभी भी फॉलो करते हैं, उनकी बात मानते हैं। लेकिन हमारे पास एक मेजॉरिटी चंक ये है कि शायद उसमें इतनी ज्यादा कोई चैलेंजेस आ गए ना सोसाइटी के हवाले से भी, टीचर बहुत प्री ऑक्युपाइड हो गया है। जिस तरह देखिए स्कूल कॉलेज का टीचर निकलता है, वो बहुत सारी एकेडमी में जाकर पढ़ाता है, वो रात को 8 बजे तक ऑक्युपाई रहता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल में उसकी अपनी हेल्थ इफेक्ट हो रही है, अपनी फैमिली इफेक्ट हो रही है, वो उसके ऊपर फोकस नहीं कर सकता, तो क्लास के ऊपर क्या फोकस करेगा? यस ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। उसके तो नुकसान क्या होता है कि लोग बगैर प्रिपरेशन के आते हैं, लोग अपनी आप को अपग्रेड नहीं करते, अपनी ग्रूमिंग नहीं करते। देखिए टीचर का तो हर वक्त काम है कि मुसलसल पढ़े, यस अब असर हाजिर के जो तकाजे हैं उनको समझे, उसके लिहाज से अपने आप को अपग्रेड करे, फिर मेरे ख्याल में बहुत अच्छा लगेगा। मतलब मैंने परसों एक घर में सुना कि बच्चे उनके स्कूल से वापस आए तो उन्होंने अपनी वालदा को बताया कि आज हमारी टीचर ने कहा है कि शाम को ना मैं आधा घंटा आप लोगों के साथ वो फ्री फायर खेलूंगी। वो खातून जो थी उन्होंने तो बड़ा अजीब सा वो बनाया, मुझे बड़ी खुशी हुई है। वो वजह मुझे इसलिए खुशी हुई कि देखें ये सारा दिन इसने काम करवा लिया है जी। अगर महविश ये टीचर की बच्चों के साथ कनेक्टिविटी का इश्यू एक बनता है, एक रीजन, लेट्स से कि अगर फ्री फायर 10-15 मिनट खेल लेती है तो मुझे बताया कि वो बच्चे कितना ज्यादा उससे सुनेंगे, कितना ज्यादा उससे सीखेंगे, यानी उससे जो रैपो बिल्ड करने में एक बहुत ज्यादा टाइम लगेगा ना नॉर्मल सिनारियो में, वो गेम की जो असर हाजिर की जो टेक्नोलॉजीज हैं, जो इस वक्त मतलब जो कुछ चल रहा है माशरे में, अगर वो उनके साथ अलाइन करके और बच्चे उसी इक्वल लेवल पे आ जाते हैं, उनकी बच्चों की वोकैबुलरी वो समझती है और सबको, तो मेरे ख्याल में ये एक कनेक्टिविटी का बड़ा इश्यू जबरदस्त हो जाता है। अच्छा आसिफ साहब, हमें ब्रेक के जाने पड़ना नाज़रीन, ऑब्वियसली टीचर्स और बच्चों के जो कनेक्शन है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, मज़ीद इस पे बात करते हैं बट ब्रेक के बाद। साथ फॉर यू वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। हम बात कर रहे हैं इस वक्त तालीम के असूल में जो सिलेबस की अहमियत उस पर बात की जा रही है, और तालीम का जो एक पर्पज़, एक मकसद होता है, क्या उस पर आज हम पूरा उतर रहे हैं, या जो तालीम का मकसद है बच्चों को तालीम हासिल करवाने का, क्या बच्चे हमारे वो एक जो हमने चीज़ प्रोड्यूस करनी है थ्रू तालीम, क्या वो हो पा रही है, या हम देख रहे हैं कि बस डिग्री आ रही है, नंबर आ रहे हैं, दैट्स इट। इसी पे बात करें। प्रोफेसर आसिफ रसूल साहब हमारे साथ है। प्रोफेसर साहब बताइएगा कि हम देखते हैं कि वालिदैन, मैंने इंट्रो में भी ये बात की थी कि हमें कहा जाता था, आज भी हम ये बात सुनते हैं कि माँ की जो गोद है वो बच्चे की पहली दरसगाह होती है।
تو تعلیمی اداروں میں تو بچہ چلے بعد میں جائے گا، لیکن والدین کی جانب سے دی گئی جو تربیت ہے یا والدین کی جانب سے دی گئی جو ایک کمپنی ہے، ایک پروڈکٹیو ٹائم ہے، کمیونیکیشن جو بچوں کے ساتھ رہتے ہیں، وہ کتنا امپورٹنٹ ہے اور کتنے مؤثر ثابت ہو سکتی ہے بچوں کی تعلیم اور تربیت میں؟ اچھا میں اگر ہم اس سیڑھیوں کی بات کریں، سیڑھیوں کے اوپر جو سٹیپس ہوتے ہیں تو ہم دیکھیں پہلا گھر کا سٹیپ ہے، ٹھیک ہے، دوسرا اسکول کا سٹیپ ہے، تیسرا کالج کا سٹیپ ہے، چوتھا سوسائٹی کا سٹیپ ہے، پانچواں پروفیشنل لائف کا سٹیپ ہے۔ اب جب یونیورسٹی والا چوتھا سٹیپ ہے نا، اس کے اوپر میں کافی ریفلیکشن نظر آتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں جتنے پچھلے فیکٹر میں کام کیا ہوتا ہے نا، تو میں نے یونیورسٹی لیول پہ ایک بڑی مزیدار چیز ہمیشہ نوٹ کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جن گھروں میں ماں باپ نے بہت اچھا ٹائم، پروڈکٹیو ٹائم دیا ہوتا ہے، جی، ان کی بہت اچھی ہیبٹس ڈیولپ کی ہوتی ہیں، یقین کریں کہ وہ اسٹل ایٹ یونیورسٹی لیول وہ بھی وہاں پہ بھی ڈومینیٹ کرتے ہیں، یعنی وہ بچے کے اندر چاہے ٹائم مینجمنٹ ہے، چاہے اس کا مطلب اپنا ٹائملی کام ختم کرنا ہے، چاہے وہ استاد کو بڑے غور سے سننا ہے، ریسپیکٹ کرنی ہے، اور مطلب جتنے نا، تو وہ بہت ہی افیکٹو ہے، جو کہ آج کل جو اس کے بہت زیادہ چیلنجز ہیں۔ مثلا چیلنجز کیا ہیں کہ دیکھیں ایک ٹائم تھا کہ بہت کم خواتین باہر آتی تھی گھروں سے، اب دیکھیں آپ معاشی پریشر اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ تقریباً جتنی بچیاں پڑھی ہوتی ہیں نا، انہیں باہر آ کے جاب کرنی ہے، ٹھیک ہے جی، تو اب اس طرح ماں اتنا ٹائم نہیں دے سکتی، اس کے لیے بڑا ٹائٹ اسکیڈول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ایک بڑی مزے کی ریسرچ ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ جتنی یہ مائیں جاب کرنے والی ہوتی ہیں نا، چونکہ ان کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے تو ان کے بچوں کے اندر جو لائف سکلز ہوتی ہیں نا، بڑی اچھی ڈیولپ ہوتی ہیں۔ مثلا آپ دیکھیں کہ یہ سارا خود ریلائی کرتے ہیں، مثلا شوز انہوں نے خود پہننے ہیں، اچھا مطلب اپنے کپڑے خود کرنے ہیں، سیٹنگ ان کی خود کرنی ہے، آپ کی تیاریاں، یہ ان کی نا یعنی اس سیناریو کے حساب سے یہ ان کی اسکل بڑی اچھی ڈیولپ ہوتی ہیں۔ تو میرے خیال میں چاہے ماں گھر پہ بیٹھی ہو چاہے ماں باہر، اس کو اب تو دیکھیں کہ اتنی بیوٹی 21st سینچری کی، میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں بھی کہتا ہوں ٹی وی پہ آ کے، کتنا خوبصورت ٹائم پیریڈ میں سے ہم گزر رہے ہیں کہ اگر کوئی ماں سیکھنا چاہے نا کہ میں نے اس وقت 21st سینچری میں کیا کیا ریکوائرمنٹ ہے، میں نے بچوں کے اندر کیا کیا ڈیولپمنٹ کرنی ہے، یقین کریں مطلب کتنے لوگ بیٹھے ہیں سکھانے والے، آپ سیکھیں، آپ ڈیپینڈ کریں، اگر سیکھنا نہیں ہے تو ان کو اپنے ساتھ ملا کے وہ پروگرام دکھائیں، ان کی انٹرسٹ لیں، تو میرے خیال میں بہت جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، اور اس کے لیے میں شاید کسی پہلے پروگرام میں بھی ایک میں نے ذکر کیا ہوں، ایک سائیکٹرسٹ ہے ہارورڈ کی، تو انہوں نے نا مجھے وہ آئیڈیا بڑا اچھا لگا، انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے گھر میں نا ایک مطلب پوائنٹ بنا کے رکھے گا، لیٹس سے کہ میں اپنے بچوں سے آج سے 20 سال کے بعد یہ ایکسپیکٹ کروں گی کہ یہ ان کے اندر پرسنل کوالٹی اور یہ کوالٹیز ان کی پروفیشنل ہونی چاہیے، اس کے لیے میں آج سے کام کر رہی ہوں، مجھے وہ آئیڈیا بڑا پسند آیا، زبردست۔ دیکھیں ہر گھر سے کوئی میرا نہیں خیال کہ کوئی مجرم بنا کے بھیجتا ہے، ایسا ہی ہے، گھر سے ہر والدین کی مطلب والدہ کی والد کی خواہش ہوتی ہے کہ میرے بچے بہت اچھا پرفارم کریں، بالکل ایک ایسے معاشرے میں نام ہو، ایک پروڈکٹیو سٹیزن ہو، ہر والدین جو یہی چاہیں گے بچے کے لیے، اوبیسلی ہمیشہ اچھا ہی چاہیں گے، اچھا ہی سوچیں گے، تو اس کے لیے پھر یہی ہے کہ تھوڑا سا نہیں بلکہ بہت زیادہ انہیں کام کرنا پڑے گا۔ اب یعنی جو چیلنجز ہیں نا، ان چیلنجز کو اگر ہم ذہن میں رکھیں، جس طرح سوشل میڈیا کا ہم پہلے دیکھ چکے، آپ نے بہت خوبصورت ڈسکس، اس کے اوپر میں بات نہیں کروں گا کیونکہ وہ بہت زیادہ اچھی ڈسکشن ہو چکی ہے، تو یہ جب سارے چیلنجز ہیں میرے خیال میں پیرنٹس کو اب اور زیادہ اچھے طریقے سے ڈرائیونگ سیٹ میں آنا پڑے گا، ٹھیک ہے، تاکہ آپ اس لحاظ تک جس وقت بچے جب تک انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے تب تک آپ ان کو بڑے اچھے طریقے سے سپروائز کر کے آگے نکالے اور ان کے اندر یہ ڈیولپ کریں، کیونکہ اب مثلاً مزے کی بات یہ ہے کہ اب وہ بچے اتنے آپ دیکھیں نا، ہم جو جنریشن جس ٹائم پہ ہم اسکول کالجز سے آئے ہیں نا، میں ہم اپنے ٹیچرز کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے، ہم کوئی کوشچن نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے، آج کل کا جو ابھی بھی کرتے، ایون ابھی بھی ہمیں جاتے ہوئے ہمیں کہیں ہمارے ٹیچرز نظر آ جائے تو ہم رکتے ہیں، تو دیکھیں وہ ہم کرتے ہیں نا، لیکن آپ بچہ کیا ہے، آپ بچہ اتنے کوشچن کرتا ہے، آپ اتنی جلدی اگر آپ کہنے کہ چپ اور میری بات یہ میں نے کہہ دیا، وہ نہیں کہیں گے، نہیں سنیں گے، وہ کہیں گے بھائی آپ کنونس کریں، تو اب جو میں اس وقت بھی ٹیچنگ کے ساتھ بات کر رہا تھا نا، ہمیں اپنے آپ کو گرو کرنے کی ہمیں سننے کی عادت ڈالنی چاہیے ٹیچرز کو، کنونس کرنے کی عادت ٹائم ٹیکنگ ہے، بالکل ایسے، اس سے بڑا اچھا نہیں بڑا اچھا سکتا ہے۔ اچھا پروفیسر صاحب، ایک اور چیز بتائیے گا، جہاں ہم تعلیم و تربیت کی بات کر رہے ہیں اوور آل، وہاں پہ اگر ہم اپنے سلیبس پہ نظر دوڑا لیں
تو اس وقت ہمارا جو سلیبس ہے جو چلتا آ رہا ہے پچھلے کئی سالوں سے، ہم نے بھی وہی پڑھا، ہمارے بچے بھی وہی پڑھے، مجھے لگتا ہے بچوں کے بچے بھی کہیں وہی نہ پڑھنے لگ جائیں، تو کیا یہ جدید تقاضوں پہ پورا اتر رہا ہے اگر اسی سلیبس کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں جو کہ ایک بنا ہوا پرانا پیٹرن سلیبس ہے وہی چلتا آ رہا ہے جس میں ہمیں کوئی خاص رد و بدل دیکھنے کو نہیں ملتا؟ اچھا اس میں میں بھی مثلاً چیلنجز طرح دیکھیں نا، ہمارے پاس 3 اسٹریمز چل رہی ہیں نا، ہمارے پاس چل رہے ہیں انگلش میڈیم اسکول چل رہے ہیں، ہمارے پاس اردو میڈیم چل رہا ہے اور ہمارے پاس مدرسہ سسٹم چل رہا ہے، تینوں کے سلیبس ہے ٹھیک ہے، 21 سینچری کا سیناریو ہے، کیا یہ سارے سلیبس ان تقاضوں کو پورا کر رہے ہیں جو اس وقت کے عصر حاضر کے جو چیلنجز ہیں جو مسائل ہیں ٹھیک ہے، یا جس طرح ایک انسان نے اپنے آپ کو کانسٹنٹ اپنے آپ کو ریوائیو کرنا ہے، چینج کرنا ہے، ڈیولپ کرنا ہے، گرو کرنا ہے، تو دیکھیں ہر وقت چینج رہتا ہے لیکن میرے خیال میں وہ پیس بہت سلو ہے، اسپیشلی اگر آپ گورنمنٹ سیکٹر پہ دیکھیں بہت اچھی مطلب کاوش ہوتی ہے وہاں پہ گرومنگ کی، لیکن ابھی تک بھی وہ بہت ہی زیادہ مطلب اس طرح سے حاضر کو نہیں پورا کر رہا، اس کے اوپر نا ہمیں بہت زیادہ واقعی چیلنجز کی ضرورت ہے، وہ پرانے سسٹم میں نا نہیں چل سکتا، اب جو ریکوائرمنٹ ہے وہ جو اس وقت بچے سلیکن ویلی والے جو کچھ پروڈیوس کر کے ہمیں بھیج رہے ہیں دنیا کی ہائی ٹیک کی جو کمپنیاں ان کا جو سسٹم، تو میرے خیال میں ہمیں ان بچوں کو پروڈکٹیو بنانے کے لیے مثلا آپ دیکھیں کہ اس وقت سوشل میڈیا کا سب سے زیادہ پریشر ہے، یعنی بچے اس سے ہٹتے نہیں ہیں، کھیلتے ہیں، آپ یقین کریں کہ کل میں ایک پنجاب کی مثال دیکھ رہا تھا کہ میوز وہاں پہ ارننگ کا وہ لیول ہے، اب دیکھیں نا اس گاؤں میں کسی بندے نے ٹیکنالوجی کو پازیٹیولی یوز کیا اس کورس سائٹ پہ، آپ یقین مانیں کہ ان کے جو انفلوئنسر ہے نا ان کی آڈینس ایشین آڈینس ہے ہی نہیں، یعنی جتنا وہ کنٹینٹ ڈیولپ کر رہے ہیں وہ سارا ایڈوانس کنٹریز کے لیے، آپ دیکھیں گاؤں کے بچے وہ کنٹینٹ اپنی تو، اور اگر شہروں میں ایک بہت اچھی تعلیم حاصل کر کے اور پھر وہ میڈیوکر جاب پہ جاتا ہے تو مجھے بتائیں کہ اس کا کریکلم اس کے گلے نہیں پڑ گیا اس سے تو وہ اس وقت کرنٹ سیناریو میں مطلب میٹرک انٹرمیڈیٹ کا بچہ جس نے اپنے آپ کو گرو کیا ڈیولپ کیا وہ لاکھوں روپے کما رہا ہے اور یہ بیچارہ ابھی اپنی جاب کے لیے، اب تو اس کے لاکھوں پہ بھی آصف صاحب اب اس کے لاکھوں پہ بھی ٹیکس جو ہے نا وہ لگیں گے کہ 1000 سے جتنی جس کے 1000 ویوز ہوں گے اس پہ تقریباً لگ بھگ 200 روپے ٹیکس اب اس کی کمائی پہ بھی اب ٹیکس لگنا شروع ہو گئے ہیں۔ میڈم وہ ضروری بھی ہے کیونکہ دیکھیں نا اب جب اتنا سسٹم ڈیولپ ہو جائے گا تو سارا ہی شفٹ ہوگا تو میرے خیال میں وہاں پہ بنے گا تو صحیح، یہ سسٹم تو سیریس اوبویسلی ٹیچر کو بھی گروم ہونے کی ضرورت ہے۔ تھینک یو سو مچ پروفیسر آصف رسول صاحب آپ کے وقت کا۔ ناظرین آخر میں ہم یہی کہہ سکتے ہیں، یہی کہا جا سکتا ہے کہ تعلیم کی بات کریں تو تعلیم جو ہے وہ صرف علم حاصل کرنے کا نام نہیں ہے، دیکھیں یہ آپ کو ایک بہتر انسان بننے کی جانب یہ آپ کو گامزن کرتا ہے، آپ کے اخلاق کو اچھا کرتا ہے، آپ کے رویوں کو اچھا کرتا ہے، آپ میں وہ جو ایک برداشت جو اس وقت ہمیں چاہیے وہ آپ میں پیدا کرتے ہیں۔ تعلیم کا جو پرپز ہے جو مقصد ہے وہ جاننے کی کوشش کریے، پیسہ یہ تو آنے جانے والی چیز ہے، اس پہ زیادہ فوکس آپ نہ کریں، لیکن تعلیم ادھوری چھوڑنا یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اس پوائنٹ پہ آپ ضرور سوچئے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔